अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी फ़िज़ा रियाज। 14 अगस्त इंडिपेंडेंस डे की खुशियाँ और इसमें हम सब मिलकर सेलिब्रेट कर रहे हैं। अच्छा, ये पूरा महीना ही अगस्त का जश्न आज़ादी के तौर पर मनाया जा रहा है और इसकी वैसे तो इंडिपेंडेंस डे वैसे ही हम बड़े जोशो जज्बे से मनाते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर इस बार जो जंग फतह होने के बाद जिस तरीके से इसको मनाया जा रहा है, पूरा मीडिया, अवाम और सरकारी सतह पर जिस तरीके से इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो वो खुशाइंदा और यही तो हमारे ज़िंदा होने की अलामत है। जिसे हम कहते हैं कि ज़िंदा कौमें अपना जो जश्न आज़ादी है उसको ज़ोरों शोर से मनाती हैं और उसको सेलिब्रेट करती हैं, और आज़ादी के हकीकी मायने को समझने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि हम पाकिस्तान की हिस्ट्री से जुड़ें, ताकि पाकिस्तान को किस तरीके से हमने हासिल किया, सिर्फ शनाख्ती कार्ड या ग्रीन पासपोर्ट तक बात नहीं है। पाकिस्तान किस लिए हासिल किया गया और इसका मकसद क्या है, क्या कुर्बानियाँ दी हैं, तो हिस्ट्री को भी आज करेंगे याद। और इसके साथ साथ हमारे आज की ट्रांसमिशन में बहुत ही ज़बरदस्त गेस्ट होंगे हमारे साथ। मेरे साथ रोज़ाना आप देखते हैं प्रोग्राम में इसार राना साहब, जुल्फ़िकार राहत साहब तो होते ही हैं, तो वो भी अपनी गुफ्तगू से आज की ट्रांसमिशन में चार चांद लगाएंगे। लेकिन ख़ास तौर पर स्पेशल गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं आज की ट्रांसमिशन में, और उनका तारुफ मैं करवाती जाती हूँ। सईद काजी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, और आप इनके दबंग तज्ज़िये बड़े टीवी पर देखते हैं और बड़े ज़बरदस्त तरीके से ये बताते हैं। तो आज पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिस्टम पे भी हम इनसे थोड़ी बात करेंगे, लेकिन कोई हार्ड लाइनर गुफ्तगू नहीं होगी पहले से। इसार राना साहब, जुल्फ़िकार राहत साहब को मैं पहले वेलकम कह चुकी हूँ, और हमारे साथ अच्छा आज आपको पता है कि इंडिपेंडेंस डे है, और स्पेशली हमने ऐसे लोगों को इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बनाएंगे जो कि प्रैक्टिकली पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट के साथ मिलकर, ब्यूरोक्रेसी के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। तो चेयरमैन पेडमेक मेजर जावेद इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको आज की ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहते हैं। और पाकिस्तान को बेहतर बनाने के लिए इनकी क्या खिदमात है और इनके बोर्ड की क्या खिदमात है, मुआशी बेहतरी के लिए क्या कुछ किया है, आज हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले राना साहब, जश्न आज़ादी की बहुत बहुत मुबारकबाद हो आपको। सबको मुबारक हो जी। और ये बड़े खुश नसीब साथ होती है कि जब हम ये महसूस करें कि हम आज़ाद हैं, और वो लोग जिन्हें आज़ादी के असल मज़ा नहीं पता, उन्हें आज़ादी का सही मायने भी नहीं आते। हम तो पाकिस्तान की आज़ादी के लिए हमारा बाप कुर्बान हुआ, हमारे बाप ने जद्दोजहद में हिस्सा लिया, और वो मैंने बताया था आपको कि जब वो आए तो वो लाशों के नीचे थे, और जब वो लाहौर स्टेशन उतरे तो उनके कपड़े खून में तरबतर थे। तो वतन की मिट्टी की से मोहब्बत जो है भाई, वो हमारे तो खमीर का हिस्सा है। बिल्कुल ऐसे। और हम एक जो वतन से मोहब्बत का कर्ज है और फ़र्ज़ है भाई, हम तो अदा करते रहेंगे, उसमें कुछ भी हो हमने अपना फ़र्ज़ अदा करना है। काजी साहब, आज़ादी का मतलब, हमें तो आज़ादी मिल गई ना, जैसे हमें रिलीजन मिल गया कि हम एक मुसलमान घर में पैदा हुए तो हम मुसलमान हुए। अब हमने आज़ाद मुल्क के अंदर आंख खोली तो हम आज़ाद हुए। हमें असल आज़ादी का मतलब किसी ने बताया नहीं, समझाया ही नहीं। एक मुतालिया पाकिस्तान तक हम पढ़ते हैं, पाकिस्तान की हिस्ट्री, उससे आगे कुछ नहीं। देखें, बहुत बड़ा इवेंट था, और ये जो आज़ादी में हमारे बहुत से अनसंग हीरोज़ भी हैं, कुछ को तो हम बहुत जानते हैं, मगर मैं ख़ास तौर पर, और जब 18 फरवरी को मैं शो करता हूँ तो मैं इस बात का ज़रूर जिक्र करता हूँ और आज भी करूँगा कि एक स्ट्रगल का जो बहुत बड़ा संग मील था वो 18 फरवरी, और मेजर साहब को शायद पता हो, 18 फरवरी 1946 को एक जहाज़ियों की बगावत हुई थी, और 88 जहाज़ थे गोरों के, जिसमें 77 पर बगावत हो गई, और उन्होंने ब्रिटिश इंस्टॉलेशन की तरफ तोपों का रुख कर दिया। तलवार जहाज़ पर ये हुई थी, और उस बगावत को लीड कर रहा था पेटी अफसर एस अहमद, और उसका जो डेप्यूटी था वो था मदन सिंह। और उसके बाद जो कमांडर इन चीफ गोरा था, उसने प्राइम मिनिस्टर को लंदन में कहा कि मैं अब इस सब कॉन्टिनेंट को जो है वो 4 दिन तक भी नहीं हम काबू रख सकते। मैं इसलिए भी उनको याद करता हूँ कि उसमें कुछ लोग तो अब नहीं रहे। मेरे ख्याल में एक आखिरी आदमी थे, एक हमारे ये शरीफ जो थे एडमिरल, तो मैं इसलिए उनको याद करता हूँ कि जब उन्होंने हथियार डाले तो उन्होंने काली पट्टियाँ बांधी हुई थी। उन्होंने, नेहरू ने पुष्ट कर ली उनकी तरफ, गांधी ने उनका साथ नहीं दिया, तो वो 400-500 लोग थे और वो काली पट्टियाँ बांध के होते। तो उसका जो अलामिया है जो मैंने पढ़ा, उसे पढ़ के रोना आ जाता है। और जितना मुझे याद है मैं सुनाता हूँ आपको। वो लिखते हैं कि आज का दिन हमारे लिए और बड़े सगीर के मेहनत कशों के लिए बहुत बड़ा दिन है, और
یہ ہم فراموش نہیں کر سکیں گے. اور جو ہاں پہلی دفعہ باوردی مزدوروں نے بے وردی مزدوروں کے ساتھ مل کر ایک جنگ لڑی. ارے گو کہ ہم کامیاب نہیں ہو سکے، مگر ہمیں یقین ہے کہ آنے والے دنوں میں ہماری اس ناکام بغاوت سے سبق سیکھ کر جو یہ باوردی مزدور اور بے وردی مزدور وہ کچھ کر جائیں گے جو ہم نہ کر سکے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وی مسٹ ریممبر دوز انسنگ ہیروز. ہیونگ سیڈ دیٹ، میں ایک چھوٹی سی بات ہوتی ہے، ہیونگ سیڈ دیٹ وہ ایک سنگ میل تھا، کیونکہ وہ سنگ میل ہم نے کراس کیا اور اس کو سیلیبریٹ کرنے کی اور اس کے ہیروز کو یاد کرنے کی جتنی خوشی ہمیں اور ہم کرتے رہیں گے. لیکن اس کے بعد کی جو منزل ہے کہ ہمیں غربت سے بھی آزاد ہونا ہے، ذلت سے بھی آزاد ہونا ہے، اور ہم نے اپریشن سے بھی آزاد ہونا ہے. اس سنگ میل کے بعد جو منزلیں ہیں آگے کی وہ کتنی طے ہوئی یہ آپ بتائیں گے، اور وہ کرنی ہے ہم نے. تو وہ ہے ناٹ انڈرمائننگ دی امپورٹنس آف دی ڈے. جس طرح میں نے ذکر کیا کہ لہو گرم ہو جاتا ہے، میں کاش وہ مجھے پتا ہوتا تو میں اس کی کاپی میرے پاس گھر میں ہے، وہ میں اعلامیہ لے کے وہ آپ کے جذبات ہی بتا رہے ہیں کہ جس طریقے سے. تو اس لیے اس کی ہم قدر بھی کریں، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو گول تھے، بھئی ہمیں ہندوؤں سے آزادی ملنی تھی، ہماری معیشت کا مسئلہ بڑا تھا، بھئی ہم معیشت میں پیچھے تھے، بنیا آگے تھا، تو ہمیں وہ اوپن جگہ ملنی تھی. تو وہ اور سب سے بڑی بات ریکگنیشن، ہمیں ہماری پہچان ملنی تھی. جو ہم ہندوستان کے ساتھ اگر رہتے تو ہماری پہچان نہیں ہونی تھی. تو یہ پاکستان جو ایک ہم کہتے ہیں کہ ایک پاسپورٹ تک بات نہیں ہے، یہ ہماری پہچان بھی ہے. ہم کون ہیں، کہاں سے ہیں، بیسیکلی یہ پہچان ہے. اور جیسے آپ نے کہا قاضی صاحب کے انسنگ ہیروز، ان کو یاد کرنے کا دن ہے. اور خاص طور پر وہ لوگ جو کہ وطن سے محبت کے لیے اپنی زندگی کو قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو کہ کہیں گے کہ ہاں وطن پر قربانی دے دیں. وہ لوگ جو بارڈرز پر اسپیشلی ڈیوٹی دے رہے ہیں، تو یہ ان کو یاد کرنے کا دن ہے کہ آج کے دن بھی وہ آزادی کو بارڈرز پر ہی سیلیبریٹ کر رہے ہیں. آپ نے جاوید صاحب فورسز میں بھی رہے ہیں، وہاں پہ بھی سرو کیا ہے، وہاں پہ کیا جذبہ ہوتا ہے، وہاں پہ کیا ہوتا ہے، کس طریقے سے انڈیپینڈنس ڈے کو سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے پاکستان کو اس کی 78ویں سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں سب سے پہلے. اور دوسری چیز جو امپورٹنٹ ہے آج کے دن کے حوالے سے، جو نہ صرف فورسز میں بلکہ ہر پاکستانی کو یہ سیلیبریٹ کرنا چاہیے کہ یہ کتنا عظیم ملک ہے اور کتنی عظیم قربانی سے، یہ کوئی نارمل قربانی نہیں ہے، عظیم قربانی. یہ وہ قربانی ہے جو ہمارے آباء و اجداد نے، رانا صاحب نے تو اپنی فیملی کا ذکر کیا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہزاروں لاکھوں مسلمان جو ادھر سے ادھر آئے، کتنوں نے شہادتیں دیں، کتنوں نے اپنے مال قربان کر کے آئے. کس مقصد کے لیے؟ آزادی کے لیے. اس آزادی کی قیمت اور نعمت ہمیں اس کو احساس کرنا آج کے دن. جو ہماری افواج پاکستان ہیں، بارڈرز پہ ہیں، چاہے وہ کشمیر میں ہیں، چاہے وہ سیاچین پہ ہیں، چاہے وہ سیالکوٹ کے بارڈر پہ ہیں، وہ آج کے دن اگر وہ ڈیوٹی دیتے ہیں تو اس لیے دیتے ہیں کہ یہ جو مادر ملت ہے، ہماری جو زمین ہے، اس کی ہم نے ایک ایک انچ کی حفاظت کرنی ہے. اور قدر کیا ہے؟ قدر یہ ہے کہ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ دنیا میں آج کی تاریخ میں ملکوں کی طاقت کا اندازہ کیسے کیا جاتا ہے؟ اس کی قوم کی یونٹی کے ساتھ، اس قوم کے جذبے کے ساتھ، اور اس قوم کی سینس آف انڈیپینڈنس کے ساتھ. ابھی پیچھے ہماری اتنی بڑی انڈیا کے ساتھ جو ایپیسوڈ ہوئی ہے، آپ یہ دیکھو کہ اس سے زیادہ شعور جذبے والی قوم دنیا کے نقشے پہ نہیں ہے کہ ایک طرف جنگ ہو رہی ہے اور دوسری طرف یہ قوم سیلیبریٹ کر رہی ہے. اس قوم کو، قاضی صاحب اگر میں غلط ہوں تو پلیز مجھے بتائیے گا، میری یہ پہلی دفعہ آبزرویشن تھی کہ قوم کا ہر شہری، ہر بچہ اس جذبے کے ساتھ تھا کہ یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہماری زمین ہے، اس کی ہم ایک ایک انچ کی خود حفاظت. اور انڈیا تو ویسے ہی ہمارا فیورٹ اینیمی ہے. تو وہ فیورٹ نے دیکھو نا بہت کچھ کرنے کی کوشش کی، جو عوام کی زیر نگرانی لڑی گئی. اچھا، ایک ایک بندے نے پارٹیسپیٹ کیا، گولہ چل رہا ہے اور لوگ ساتھ کھڑے گولے چلا رہے ہیں. اب جو آپ نے جب فوج کی بات کی تو اس کو آپ ایسے کہیں، جب قوم اتنے جذبے کی ہوگی تو سوچیں کہ فوج کا جذبہ کہاں ہوگا. یہی وہ جذبہ تھا کہ آج پوری دنیا میں
पूरी दुनिया में आज मैं दावे से कहता हूँ, मैंने तो अपने होश में पहली दफ़ा देख रहा हूँ, राना साहब मेरे सीनियर हैं, काजी साहब, राहत साहब, कि पाकिस्तान को आज दुनिया में कितनी रेलेवेंट बन गया पाकिस्तान। और उस एपिसोड से पहले चले जाएं और उस एपिसोड से बाद देखें। आज पाकिस्तान को इम्पोर्टेंस दी जाती है, पाकिस्तान को सुना जाता है। ईरान वार हो तो पाकिस्तान को सुना जाता है, आर्मीनिया की जंग हो तो पाकिस्तान को सुना जाता है। तो पाकिस्तान ने अपनी इम्पोर्टेंस जो क्रिएट की है, मैं ये समझता हूँ जिस तरह आपने एक बात कही कि हमें अब हर शोबे में उस तरह एक्सेल करना है, चाहे वो कानून है, चाहे वो आइन है, चाहे हमारा निज़ाम अदल है, चाहे हमारी मईशत है, चाहे हमारा सोशल जस्टिस सिस्टम है, चाहे हमारी ब्यूरोक्रेसी है, चाहे जिस तरह हमारे मीडिया ने बिहेव किया, अमेजिंग, दुनिया ने एक्नॉलेज किया। ये है रिस्पॉन्सिबल कौमों का बिहेवियर। और ये वो बिहेवियर है कि जब वक्त आता है तो अपनी आजादी के लिए कितनी मैच्योरिटी के साथ डिस्प्ले करती है। बिल्कुल ठीक बात है। अच्छा राज साहब, हम चूंकि प्रोग्राम में भी पाकिस्तान और जिस तरीके से हम अपने डिस्कशन कर रहे होते हैं, अच्छा ख़ास तौर पर फोर्सेस को इस वजह से ट्रिब्यूट है क्योंकि जब भी कोई मुश्किल घड़ी आती है या कुछ मसला आता है, यहाँ पे कोई सैलाब आ जाए, कोई मसला हो जाए, हम अपनी फोर्सेस की तरफ देखते हैं, दहशतगर्दी की सूरत हाल हो, हमारी फोर्सेस हैं। तो सही मायनों में अगर कोई पाकिस्तान का हक अदा कर रहा है तो वो फोर्सेस ही हैं हमारी। देखिए फिजा, ख़ास कर ये पहला जश्न आज़ादी है जो मार्का हक के बाद हम मना रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं। एक तो सबसे पहले मैं पूरी कौम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ क्योंकि इस वक्त पूरी कौम की जो एक्साइटमेंट है, पूरी कौम की जो जज्बा है, वो उसी तरह नज़र आ रहा है। वो तसलसल के साथ मार्का हक से लेके अब तक वो ख़त्म नहीं हुआ बल्कि बढ़ता चला जा रहा है। इस पर कोई शक नहीं कि पाक फौज का एक अपना एक रोल है, अदारों का एक अपना रोल है, लेकिन पाकिस्तान का एक एक बच्चा मैं समझता हूँ कि इस सारे अमल में शामिल था। और जब तक एक एक बच्चा या एक एक फ़र्द शामिल नहीं होता तो फिर कौमों की ना तकदीर बदलती है, ना माशरे आगे बढ़ सकते हैं। सोवरेनिटी पे पूरी कौम एक साथ है, ये पूरी दुनिया के लिए। आपने आज़ादी की बात की तो जैसे मेजर साहब कह रहे थे, आज़ादी का मतलब पूछना है तो फ़लस्तीन के लोगों से पूछिए, आज़ादी का मफहूम अगर पूछना है तो कश्मीर के लोगों से पूछिए कि आज़ादी किस चीज़ का नाम है। और हमें शायद उस तरह आज़ादी की उस तरह कदर नहीं है जिस तरह हमारे बड़ों ने इस सारे अमल से गुजर के ये आज़ादी हासिल की थी। काजी साहब ने एक नई चीज़ आज हमारे सामने रखी। सच्ची बात है, मैंने तो ये नहीं पढ़ी थी। हिस्ट्री का एक ऐसा बाब उन्होंने सामने रखा कि इस आज़ादी के सफ़र में बहुत लोगों का रोल है, इस आज़ादी के सफ़र में बड़े लोगों का कंट्रीब्यूशन है। और आज भी बदकिस्मती से उन लोगों को आज भी शायद उस तरह ट्रिब्यूट पेश नहीं किया जाता। और मैं समझता हूँ कि मुतालिया पाकिस्तान से निकल के आज़ादी का जो असल मफहूम है, जो उसका मकसद था, जो उसका नैरेटिव था, जो नज़रिया था, जो असास थी, उस पर फोकस करके बड़ा ज़रूरी है कि पाकिस्तान को उसके सही स्पिरिट में आगे बढ़ाया जाए। और ये उसी सूरत में बढ़ सकता है जब पूरी कौम इसमें कंट्रीब्यूट करे। आम शहरी का जो रियासत के साथ एक रिश्ता होता है, अगर उस शहरी को रियासत ऑन ना करे तो वो रिश्ता कमज़ोर होता चला जाता है। और उसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि जो लीडरशिप काम कर रही है वो लीडरशिप सही एंगल पे, सही समत में काम करे। तो आज मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान माजी के पाकिस्तान से बहुत बेहतर इसलिए है कि आज इंडिया जो हमें आइसोलेट करना चाह रहा था वो आइसोलेशन में चला गया। और पाकिस्तान मोस्ट रेलेवेंट है। आज दुनिया की 3 बड़ी ताकतें, कभी हम इधर चले जाते थे, कभी उधर चले जाते थे, तीनों की तीनों बड़ी ताकतें, चाइना, रशिया, अमेरिका, वो आपसे बात करते हैं तो तमीज के साथ बात करते हैं। आपने एक एग्रेसिव डिप्लोमेसी की है, इंडिया को नॉकआउट किया जगह जगह। और आज ईरान की जंग हो, ये दुरुस्त कह रहे हैं बिल्कुल, पाकिस्तान का उसमें एक रोल है। ट्रंप कह रहा है कि जी ईरान की जंग की इस दलदल से पाकिस्तान ने हमें निकाला, फील्ड मार्शल का शुक्रिया। बिल्कुल ऐसे ही। आर्मीनिया की जंग है, यूक्रेन की जंग है, तो पाकिस्तान का एक थ्रू आउट आपको एक रोल नजर आ रहा है, मोस्ट रेलेवेंट पाकिस्तान। और ये लीडरशिप के उस विजन की वजह से होता है
اور وہ کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. گھر کا کوئی ایک ہی بڑا ہوتا ہے نا جو پوری فیملی کو لیڈ کرتا ہے, تو اس کا کریڈٹ بھی پاکستان کو, اور پاکستان کو ریپرزینٹ بھی تو ہمارے فیلڈ مارشل کر رہے ہیں نا. اگر وہ وہاں جا رہے ہیں تو ان کے لیے بھی ریکگنیشن پاکستان ہی ہے. لے جی, بڑی مزیدار قسم کی گفتگو چل رہی ہے, بڑے یادیں اور وہ ساری کس طریقے سے جشن آزادی منایا جاتا ہے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. جب سرزمین نے پکارا سوچا نہ ہم نے دوبارہ, جب سرزمین نے پکارا سوچا نہ ہم نے دوبارہ. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور بریک پر جانے سے پہلے بڑی مزیدار قسم کی ہم باتیں کر رہے تھے. جشن آزادی کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے, کس طریقے سے آزادی کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے. اپنے گیسٹ کی جانب چلتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں. رانا صاحب, آپ نے جو بات کی ہے اور آپ کے فادر سے ریلیٹڈ, میں چاہوں گی کہ ہم اس پہ آگے چل کے کوئی ایسا قصہ جو بچپن میں آپ اپنے والد صاحب سے سنتے تھے, لیکن اس سے پہلے اسلام آباد سے ہمیں عیسیٰ نقوی نے جوائن کیا ہے, ان کو بھی آج کی ٹرانسمیشن کا حصہ بناتے ہیں. بڑے زبردست اینکر ہیں, بڑا زبردست قسم کا پروگرام کرتے ہیں. تو عیسیٰ, آپ کو بھی جشن آزادی کی بہت بہت مبارکباد. یہ بتائیے اسلام آباد کے اندر کیا ماحول ہے, کس طریقے سے وہاں پر جشن منایا جا رہا ہے؟ زبردست ہے. ظاہر ہے کہ پاکستان کا جشن آزادی ہر سال بڑے بہترین انداز میں منایا جاتا ہے, لیکن یہ سال تھوڑا سا مختلف ہے. ہم نے ظاہر ہے کہ بہت سارے داخلی سیاسی معاملات اور اس کی وجہ سے پاکستان میں جو ماحول تھا, لیکن ظاہر ہے کہ ایک دن تو ایسا آتا ہے کہ جس دن وہ ماحول ہی تبدیل ہو جاتا ہے, اور وہی تبدیلی جو ہے وہ ماحول میں ہم دیکھ رہے ہیں. اور خاص طور پر سال 2025 اس کا جو عنوان ہے, جس کے حوالے سے آپ ابھی گفتگو بھی کر رہے تھے, مئی کا مہینہ اور مئی کے بعد سے جو ٹرن اراؤنڈ ہوا ہے وہ آپ کو باقاعدہ سڑکوں پر نظر آ رہا ہے. میں جب گفتگو کر رہا ہوں آپ کو شاید تھوڑی دیر کے بعد بیک گراؤنڈ میں کچھ آتش بازی کی, پٹاخوں کی آوازیں بھی آئیں, اور یہی تو بات ہے. مطلب ہمارے یہاں پر فیسٹیوٹی, ہم نے تو جنگ کو بھی ایک فیسٹیول کے طور پر لے لیا تھا. ہم نے 3-4 دن جو انڈیا کے ساتھ ہماری رہی ہے جنگ, اس میں تو ہم نے پورا اس کو, مطلب جنگ جیتنا ہارنا بات کی بات تھی, ہم نے تو اس ماحول کو بڑا انجوائے کیا تھا. تو یہ تو اب انڈیپینڈنس ڈے ہے, وائی ناٹ اس کو ہم بڑے اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کریں. خاص طور پر دیکھیں, ابھی آپ بات بھی کر رہے تھے انڈیا کے حوالے سے, امریکہ کے, چائنا کے, پھر مڈل ایسٹ میں نیٹ سیکورٹی اسٹیبلائزر کے طور پر پاکستان کو دیکھا جا رہا ہے. آپ جو دیکھنے والے بھی ہیں نا, وہ ایک کام ضرور کریں, آج جا کر سرچ کریں, گوگل کے اوپر لکھیں جے شنکر, سبرامنیم جے شنکر جو بھارت کے وزیر خارجہ, انہوں نے 30 اگست 2023 کو ایک انٹرویو دیا تھا NDTV کو, اور اس میں ان سے سوال ہوا پاکستان کے متعلق. اسے یہ پوچھا گیا کہ اب ہماری انڈیا کی پالیٹکس میں پاکستان کا تذکرہ نہیں ہوتا, پہلے تو بہت ہاٹ سبجیکٹ ہوتا تھا. تو انہوں نے بڑے ہی غرور کے ساتھ, بڑے تکبر کے ساتھ, بڑے ہی جسے کہتے ہیں کہ تحقیر آمیز لہجے میں پاکستان کا تذکرہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ no one talks about the losing stock, کہ مارکیٹ میں کون بات کرتا ہے ایک ایسے سٹاک کے بارے میں جو لوز کر رہا ہو, جس کے شیئر گر رہے ہوں. یہ پاکستان کے حوالے سے جو ریمارکس تھے, آپ دیکھیں کہ ابھی 2 سال پورے نہیں ہوئے ان کے ریمارکس کو, اینڈ نو ون از ٹاکنگ اباؤٹ انڈیا اسٹاکس. انٹرنیشنلی آپ دیکھیں کہ اتنا بڑا ٹرن اراؤنڈ جو مئی کے بعد ہوا ہے, امریکہ کو بھی سمجھ آئی ہے کہ اس نے جو اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ کی تھی انڈیا میں, کہ اس کو ایک بل واک بنائیں گے چائنا کے اگینسٹ, ان کو سول نیوکلیئر ٹیکنالوجی دی, ان کو لیما کا کبکاسا کے ان کے ساتھ معاہدے کیے, ان کے اوپر رشیا سے S-400 میزائل ڈیفنس سسٹم لینے کے باوجود جو کاؤنٹرنگ امریکن ایڈورسریز ٹو سینکشنز ایکٹ کاٹسا ہے, اس کی پابندیاں نہیں لگائی. امریکہ وہ پابندیاں ترکی جیسے اتحادی پہ بھی لگا چکا تھا. یہ سب کچھ یہ عنایات کیوں کی جا رہی تھی؟ پھر امریکہ کا ایک کمیشن ہے فار انٹرنیشنل ریلیجیس فریڈم, ہر سال وہ انڈیا کو ان ممالک کی فہرست میں ڈالتا ہے جو مذہبی آزادی کے حوالے سے خاص تشویش والے ممالک ہیں, اور ہر سال امریکی محکمہ خارجہ کو پریزیڈنشل ویور دلواتا رہا. یہ ساری عنایات انڈیا پر کس لیے تھی؟ تو اس کو بنایا جا رہا تھا کہ یہ وہ ملک ہے جو چائنا کا مقابلہ جو اس کو کنٹرول ایگزیکٹلی کرنے کے لیے. خیر, ہم اتنی ہارڈ ٹاک کو
ٹھیک ہے عیسیٰ، بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے، اور یہ جو آج کا دن ہے یہ خاص طور پر ہم اس کو تھوڑا لائٹر پولیٹیکلی اس کو تھوڑا سیلیبریشن کے موڈ میں رکھتے ہیں. تو آپ مطلب کوئی ایسی یاد آپ کے کوئی کیا کس بچپن کی یا ابھی کی کہ کس طریقے سے آپ سیلیبریٹ کرتے تھے ہمارے ویورز سے شیئر کریں، یا کوئی واقعہ ایسا جو آپ نے سنا ہو، کیونکہ بہت ضروری ہے ہم اپنے یوتھ کو بتائیں. دیکھیں میرا تعلق ساؤتھ پنجاب سے ہے، دھیا سے، اور وہاں پر بچپن سارا وہیں پر گزرا، اور بالکل روایتی انداز میں ہمارا تو بلکہ مقابلہ ہوتا تھا کہ پورے محلے میں پورے ایریا میں کون اپنا گھر سب سے بہتر جو ہے اور سب سے اچھا سجائے گا. پھر ہمیں یاد ہے کہ ہم جو سائیکلز ہوا کرتی تھی، بائسکلز جو اسکول آنے جانے کے لیے ہمارے پاس تھی، سوراب کی ایک سائیکل ہوتی تھی، رانا صاحب آپ کو بتائیں گے. اب تو شاید سڑکوں پر اتنی نظر نہیں آتی، لیکن پھر اس کو سجا کے مقابلہ ہوا کرتا تھا. پھر ہمارے محلے میں ہمیں یاد ہے کہ ایک کمپٹیشن ہوا کرتا تھا، اس میں باقاعدہ ٹرافی ہوا کرتی تھی، جو سب سے اچھی سجاوٹ کرے گا اپنی سائیکل کی، جو سب سے اچھی سجاوٹ کرے گا. پھر ہم الگ صبح جو ہے پھر ہماری ایک وہاں پر لیا میں ہے بیرا اسٹیڈیم سے لے کر پھر کلمہ چوک تک ہماری وہ سائیکل کے اوپر جو ہے وہ ایک بچوں کی جو ہے وہ ریلی ہوا نکلتی تھی. تو ہمارا تو بڑا بھرپور قسم کا وہ تھے. اور ابھی صرف باجے لے کر بائک کے سائلنسرز اتار کر سیلیبریشن کے لیے نکل آتے ہیں. پلیز سمجھائیں باقی لوگوں کو بھی جو یہ سب کچھ کرتے نظر آتے ہیں کہ یہ وہ بچپن کی میٹھی یادوں والی جھنڈیاں لگائیں، سیلیبریٹ کریں بجائے کہ باجے بجا کے کریں. یہ اینی ویز تھینک یو ویری مچ عیسیٰ، اور آپ بھی سیلیبریٹ کریں انڈیپینڈنس ڈے کو اور بڑے اچھے سے. ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ پیچھے آوازیں آئیں گی، تو آئی تھنک آئی ایم شیور آپ ان کو جا کے جوائن کریں، بیکاز ہمارے رانا صاحب اس پاکستان کے اندر ہمیں نا سیلیبریٹ کرنے کے لیے بڑے چھوٹے چھوٹے موقع ملتے ہیں، جن میں سے ایک سنہری موقع یہ انڈیپینڈنس ڈے بھی ہے. ادروائز ہر کوئی پریشان ہے مہنگائی سے، باقی چیزوں سے. تو اگر آج کا ایک دن مل گیا ہے تو لیٹس forget about the other stuff، اور آج کے دن کو ایک اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کریں. اور اسپیشلی جو یوتھ ہے، جو بچے ہیں، جو اسکول گوئنگ ہیں، ان کو بٹھا کے کوئی ایسے ڈراماز، کوئی ایسی سٹوریز، کوئی ایسی کہانیاں بتائی جائے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ پاکستان کی محبت کیا ہے. اور قائد اعظم کی محبت صرف نوٹ کی تصویر سے ہی نہیں کرنی، ریالٹی میں بھی کرنی ہے قائد اعظم سے محبت. خیر بچے ڈرامہ تو روز ہی دیکھتے ہیں، تو وہ انہیں ڈرامہ دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. کارٹونز، ڈراما سارے. ہاں سورج کو نہیں کارٹونز کا میں نہیں کہتا، میں سب کا احترام کرتا ہوں، میں کیوں کہوں، لیکن وہ ایک شعر ہے کہ سورج کو روشنی میں پرکھنے کی ضد کریں، بچے ہمارے عہد کے ہوشیار ہو گئے. اب ان بچوں کو آپ ڈرامہ نہ بھی دکھائیں تو یہ دیکھتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ کیا ڈرامہ ہے. لیکن یہ کہ بہرحال ان کو پاکستان کی طرف لانا اور پاکستان سے محبت کرنا، پاکستان کی اہمیت کا اندازہ دلانا، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. ہم سے پہلے والی نسل نے آدھا وطن گوا دیا اپنی کم عقلی کی وجہ سے، اور ہم اپنی جو نئی نسل جس کو ہم نے پاکستان حوالے کرنا ہے، کم از کم اتنا تو کر دیں کہ وہ اس میں سانس اچھی طرح لے سکیں. اور یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. اور ذاتی طور میں سمجھتا ہوں کہ جس دور کا دانشور مصلیحتوں کا شکار ہو جاتا ہے، وہ دور مصلیحت کا شکار ہو جاتا ہے. تو ہمارے جو بولنے والے ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کو لے کے آگے بڑھیں، انہیں وطن سے محبت سکھائیں. میں ایک دفعہ انڈیا گیا، قائد صاحب ذرا گل سنے جی، تے پٹیالہ گیا تو وہاں پہ انہوں نے ایک دن کہا کہ ہم نے آپ کو ایک گاؤں کی سیر کرانی ہے، ہم کو ان کا ماڈل ویلیج ہو گیا واٹ ایور. ہم وہاں چلے گئے تو وہاں پہ وہ ہمیں کچھ دکھا رہے تھے، کچھ ہو رہا تھا. ایک بچہ مجھے بار بار کہے کہ میری دادی بلاندی ہے، میری دادی بلاندی ہے. تو میں نے اسے کہا کہ میں ابھی چلتا ہوں. وہ میرا پیچھا نہیں چھوڑ رہے تھے جو مجھے لے کے گئے تھے. میں نے ان سے کہا کہ یار مجھے 10 منٹ دیں. میں وہ بچہ مجھے لے کے اور ایک گھر چلا گیا. وہاں ایک بہت بوڑھی مائی، اور دانت بھی نہیں، اور بڑا وہ اٹھی، اور مجھے لگا کہ یہ گر نہ پڑیں کہیں، لیکن وہ اتنی جذباتیت میں اٹھی. خیر میں بھاگ کے ان کو جا کے ملا تو میں نے کہا، تو مجھے کہتی پوتا کتوں آئے ہیں؟ میں کہا میں ماجی لاہوروں آیا. تو ایک دم ان کی آنکھوں میں نا ایک عجیب سی وہ آئی. تو کہندی ہاں ایسے کر کے کہتی اچھا چل جیوندا رہو، بس میں تمہیں دیکھنا سی. میں بڑا وہ ہوا کہ کیا ہوئی ہے. میں باہر نکلا تو ایک نوجوان میرے پیچھے آیا. اس نے مجھے کہا کہ سر جی تمہیں پتہ کہ کی ہے؟ میں کہ
कहती ये वो खातून है जो जब पाकिस्तान बना ना तो ये यहाँ रह गई थी और सिखों ने इसे अगवा कर लिया था, हमारी कितनी बेटियां उठा ली थी उन्होंने और उनसे ज़बरदस्ती शादियां की थी उन्होंने, वो खातून उनमें से एक थी। और जब वो मुझे मिल रही थी या जब वो मुझसे बात कर रही थी तो मुझे इस तरह फील हो रहा था कि जैसे एक औरत को समझ नहीं आ रही कि वो क्या कहना चाह रही है और क्या उसके वो हैं। एक सोचें ज़रा, एक औरत जो मुसलमान थी और उसने पाकिस्तान की कितनी बड़ी कीमत दी कि वो उसने सारी ज़िंदगी एक जबर में, एक तकलीफ में, एक ऐसे निज़ाम में गुजार दी जिससे वो नफरत करती है, ठीक है, लेकिन वो उस वतन की मट्टी, उस जो वहाँ के थे उसके लिए उसे क्या करना पड़ा। तो वो जब हम बस में बैठ रहे थे तो सारे हमें कह रहे थे सत श्री अकाल, सत श्री अकाल, तो मैं भी कर्टिसी में उन्हें कह रहा था सत श्री अकाल। अचानक मेरी उस खातून पे नज़र पड़ी तो उस खातून ने हाथ ऐसे किए और फिर उसने मैंने सत श्री अकाल की तरह, फिर उसने ऐसे किया ना तो मैंने भी, मेरे मुंह से ये नहीं निकल सका सत श्री अकाल, मैंने उसे कहा माँ जी अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। तो इससे आप अंदाज़ा करें कि जिन लोगों ने इस वतन के लिए पता नहीं वो तकलीफ़ें उठा ली, जिनका कहीं जो अनसंग हीरो कह रहे हैं ना कि वो लोग, वो बहनें हमारी, वो माएँ जो वहाँ रह गई, जिनको आज तक सज़ा मिल रही है, ठीक है ना। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो पाकिस्तान मिला है, खुदारा मैं तो यही कहूँगा कि इसकी कदर करें और सब करें। ये कोई हम मेरे अकेले की जिम्मेदारी नहीं है, इंडिविजुअल नहीं है, ठीक है ना, सबको मिलके करना है क्योंकि हम सब रह रहे हैं। स्पेशली रियासत जब तक अपने आम आदमी की इज्जत नहीं करेगी, ठीक है ना, तब तक हम आम आदमी पाकिस्तान के लिए क्या करता है, मैं सुबह उठता हूँ, मैं दूध लाता हूँ तो टैक्स देता हूँ, बाहर निकलता हूँ तो टैक्स देता हूँ, बैंक जाता हूँ टैक्स देता हूँ, बैंक से पैसे निकालता हूँ टैक्स देता हूँ, बिजली चलाता हूँ टैक्स देता हूँ, गैस चलाता हूँ टैक्स देता हूँ, गाड़ी चलाता हूँ टैक्स देता हूँ, सड़क पे चलता हूँ टैक्स देता हूँ, मैं अपना फर्ज पूरा कर रहा हूँ, ठीक है ना। लेकिन जो ऊपर बैठे हुए चंद ताकतवर लोग हैं जिन्होंने इस मुल्क को निचोड़ लिया है, 30 लाख टोटल इनका वो टैक्स देने वाले हैं 24 करोड़ लोगों में, और उसमें आप हम ये 5 लोग शामिल हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, ऐसे ही है बिल्कुल। और बात यही है कि हम अपना हिस्सा और अपना हक तो अदा कर रहे हैं, इन रिटर्न फिर जो ऊपर इस सिस्टम को चलाने वाले हैं वो भी उसी तरीके से लुक आफ्टर करें। काजी साहब, हम इंडिपेंडेंस डे की तो बात कर रहे हैं और आज़ादी का मतलब और आज़ादी का जज्बा और वो सारी चीज़ें बात कर रहे हैं, लेकिन पहले क्या, मतलब कुछ दहाइयों पहले तक आप अपने बचपन में या नौजवानी में तब क्या जज्बा होता था? तब अब तो आज़ादी हासिल की हमें इतनी दहाइयाँ गुजर गई हैं, लेकिन वो तो शुरू की आज़ादी है, उसका तो मज़ा ही और होता। मैं 2-3 बातें आपको, एक तो मैं आपको ज़ाती एक्सपीरियंस बताता हूँ। मैं लास वेगस में एक जगह खड़ा था, तो एक लड़का मुझे मिला करता था इंडिया का, मुझे नहीं पता था सिख है, तो मैंने देखा उसके साथ एक बाबा जी आए, तो हम अंग्रेज़ी में बात कर रहे थे, तो बाबा जी थोड़े नेड़े आ गए, तो मुझे कहते हैं पुत तू कित्थों दा है? मैं कि जी मैं पाकिस्तान। कहते नहीं पाकिस्तान, मैं कि लाहौर। कहते नहीं बेटा नहीं, तू जमया कित्थे? मैं कहा तो बाबा जी गल ही पै गए ने। मैं फिर क्या, मैं कि जो जिला जेल। कहता नहीं शहर बेटा दस। मैं आखिर कहा जी मैं चकवाल का रहने वाला। उनकी आंखें नम हो गई। अच्छा। तो कहते यार चकवाल एक मोती बाजार है। मैं कहा है हुण भी है। कहते मैं उत्थों का बसनीक सा। ये जो पैंग्स है ना, अच्छा एक मैं और आपको तकलीफ दे बात बताऊँ, जहाँ हमारा महल्ला था वहाँ जो हिजरत करने, चकवाल उन जगहों में था जहाँ पे हिंदुओं को रोक के लोगों ने रुखसत किया था, और दूसरा फाटा था। फाटा के लोगों ने हिंदुओं को जो सिख जा रहे थे उनको कहा था कि यार आप ना जाएं, और अगर आप जा रहे हैं तो अपने जितनी आपकी मिल्कियत है इसके पैसे ले जाएं। वैसे तो बड़ा गंद हुआ, जो जिस तरीके से ये मैं उसको याद नहीं करना चाहता, ऐसी ऐसी तकलीफ दे कहानियाँ हैं, लेकिन ऐसे ऐसे भी के रो रो के उनको। और एक और बड़ी इंडिविजुअल ट्रेजेडी हुई, वो हमारे मोहल्ले में हुई। अच्छा। एक बच्चा वहाँ रह गया हिंदुओं का, वो सारी उम्र वहीं रहा और वहीं फौत हुआ। हमसे जाहिर है वो 47 में 2-3 साल का होगा, तो एक हवाले से उस पूरे यानी बस्ती ने या उस इलाके ने उसको लुक आफ्टर किया। अच्छा उसने फिर जाहिर है एक हमारे शेख रशीद साहब होते थे, उनका बेटा मेरा दोस्त भी था अमजद, तो उनके घर ही वो रहता, वो अच्छे रईस आदमी थे, तो वो हमारे साथ ही रहा। और मैंने एक दफ़ा उससे पूछा कि जब वो बड़ा हो गया कि यार कि तुम्हारा कभी दिल करता है? काजी साहब क्या नाम था उसका? यार नाम मैं अब उन्होंने पीरू कहते सा। पीरू। अच्छा।
تو وہ پان بڑے کھاتا تھا. تو میں نے اسے کہا کہ تم دل کرتا جانے کو؟ کہتے ہیں مجھے تو یاد ہی نہیں ہے, اب تو میں نہیں جا سکتا. آپ کو پتہ ہے نا بہت سارے لوگ جو ہیں, خیر دس از این ان ریلیٹڈ انالوجی وچ, کہ وہ 40 سال جیل میں بھی رہے نا تو وہ جرم کر کے دوبارہ بیچارے, کیونکہ یو گیٹ یوز ٹو, تو وہ اس طرح سے یہ اس طرح کی بڑی انڈیویجول جو ٹریجڈیز ہیں. پھر یہ کہ میں نے اپنی ماں سے پوچھا, جنت مکانی سے, وہ کہا ہندو ہماری سہیلیاں تھیں بڑی. اچھا. ہاں, اور ہمارے گھروں میں آنا جانا تھا, اور ایک دوسرے کے تہواروں پہ ہم جو ہے مثلا اگر شیعہ کا جلوس نکلتا تھا تو وہ پانی کی سبیلیں لگا رہے ہیں, لگا دینا ایسے. لگا. میری امی بتاتی تھیں کہ میری سہیلیاں ہندو لڑکیاں تھیں. تو میں نا یہ مجھے بڑا ہانٹ کرتا ہے. مثال کے طور پہ کلکتہ سے جو گاڑی چلتی تھی اس کا آخری سٹاپ جو ہے وہ چکوال سے گزر کے میرے آبائی شہر سے وہ بون تھا. بون وہی ہے جہاں کا میرے خیال میں سنیل دت بھی تھا اور بڑے بڑے لوگ تھے وہاں پہ نا. تو وہاں سے پھر ٹرین واپس مڑتی تھی. تو میں جب بھی کبھی بھون اسٹیشن پہ بیٹھتا تھا تب تو خیر گاڑیاں آتی تھی, ہوں سی خیر نال الحمدللہ پٹڑیاں بھی بیچ کے کھا گئے ہیں. تو مطلب میں اس کا ذکر نہیں کرنا چاہتا کیونکہ اب وہ پٹڑی وہاں نہیں رہی. وہاں سے نا وہ ایک گول سی, مجھے پتہ نہیں اسے کیا کہتے ہیں, وہاں سے وہ گھومتا تھا, وہ ایک گیجٹ ہوتا ہے جس سے نا آخری اسٹیشن پہ انجن کو گھمایا جاتا ہے, اس کو رخ موڑتا ہے. تو اس کی وہاں پہ میں اور منو بھائی اور ڈاکٹر لال خان, کیا کیا لوگ یاد آ گئے. تو ہم وہاں گئے تو وہ لگا ہوا تھا ایک جو کہتے ہیں نا جسے کیا کہتے ہیں جو بیٹھنے کی جگہ ہوتی, اور اوپر لکھا ہوا تھا کلکتہ پتہ نہیں کتنے 100 میل یا سم تھنگ, وہ فگر مجھے یاد نہیں رہا. تو دیز تھنگز ہانٹ اس. لیکن میں آپ کو ایک اور بھی واقعہ سنانا چاہتا ہوں. میں اوصاف میں تھا تو ایک انڈین جرنلسٹ آ گیا, تو ہم نے تھوڑا اسے فیسیلیٹیٹ کر دیا, ادھر چلو یار اسلام یہ کرو وہ کرو. اس کا جانے کا دن تھا تو بیٹھا ہوا, تو میں اپنا کام کو, میں میگزین ایڈیٹر تھا, تو میں نے دیکھا کہ وہ بٹ رو رہا ہے. اچھا. میں سمجھا یار نا اس کے پیچھے سے کوئی غلط خبر آ گئی. میں کہ خیریت ہے نا آپ کو کچھ پیچھے, میں کہتا صاحب پیچھے خیریت ہے. تو میں کہ پھر رو کیوں رہے ہیں آپ؟ کہتے یار آپ اتنے اچھے لوگ ہیں. جو میں امیج لے کے آیا, بالکل سچا واقعہ بتاؤ کہ جو میں امیج لے کے آیا تھا پاکستانی پتہ نہیں کتنے پتہ نہیں کی نہیں تو کی نہیں. اچھا تو وہ کہندا میں کہ یار اسی تے روٹین وچ بیہیو کیتا تیرے نال, وی ڈڈ ناٹ گو اینی ایکسٹرا مائل ٹو ڈو اینی تھنگ, دس از ہاؤ وی بیہیو, دس از ہاؤ وی آر. تو یہ ہے. لیکن اس میں تکلیف دہ بات کیا ہے؟ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ جو پچھلے 3 ٹرمز میں جس طرح مودی کو وہاں ادانیوں نے اور ان لوگوں نے مسلط کیا اس کو, اب تو خیر وہ ننگا ہو گیا بیچارہ. آج ایک نئی خبر آئی ہے, ایک اور خبر آئی ہے کہ جو اس کی ٹویٹر پہ فالوئنگ ہے نا اس میں 6.5 کروڑ جالی ہیں اس کی, یعنی اس کو گنے چنے آر ایس ایس کا لوگوں نے کیا ہوگا. نہیں وہ تو آج آپ جو ان کا ایک مصنوعی طریقہ ہے نا وہ جالی وہ بناتے ہیں اس سے. اور دوسرا یہ کہ اب تو راہل گاندھی نے جس طرح بار لگا دیے اپنا ایویڈنس کے کہ سارا الیکشن رگڈ تھا, اس کا چیف جسٹس بھی ملا ہوا تھا اس کے ساتھ, اور راہل گاندھی نے پوری 6 منٹ کی ویڈیو بنا کے سارا, اور الیکشن کمیشن نے ساری واردات کی. اچھا ویسے انہوں نے یہ ایک اس کی انڈیا میں سارا الیکشن رگڈ تھا. یہ بالکل ایسے ہی نہ کریں یار, راہل گاندھی نے یہ کل کی خبریں ہیں, یعنی راہل گاندھی ہیز انڈیٹڈ دی پارلیمنٹ ود دی ایویڈنسز. وہ سارا کچھ پارلیمنٹ میں سے کہا اس کے جواب دو. کہ اس میں الیکشن کمیشن انوالوڈ ہے سارا, اور جنہوں نے فنڈ کیا ہے ان کے بھی نام آ گئے. اچھا خیر, ہم انڈین پالیٹکس کو تو ڈسکس کر ہی نہیں ہے, لیکن انڈیا کو بھی تازہ ہم نے مات دی ہے. ہم اس وکٹری کو بھی سیلیبریٹ کر رہے ہیں انڈیپینڈنس ڈے میں. اور اچھا جیسے میں قاضی صاحب سے بچپن کی قصے سن رہی تھی, تو کس طریقے سے تب کیا, جیسے عیسیٰ بتا رہا تھا کہ سائیکل ریس ہوتی تھی اور ریلیز نکلتی تھی اور اس طرح ہوتا تھا, تو وہ چیزیں. فضا میں نا 2 واقعہ سنانا چاہتا ہوں. ایک میرے اپنے نانا کا. میرے نانا نواب عبدالحکیم صاحب دہلی کے بہت بڑے نواب تھے ماشاءاللہ, اور ان کی بہت بڑی حویلی تھی, پورا ایک نظام تھا ان کا, اور باقاعدہ وہ بگیوں پہ اور وہ جس طرح 4 لوگ چلاتے تھے اس طرح چلتے تھے. اور میرے نانا کی بیٹیاں تھیں 4 اور بیٹے تھے 2. تو ہماری جو سب سے بڑی خالہ ہے وہ سناتی ہیں کہ جب یہ پارٹیشن کا وقت آیا تو ہندوؤں نے شور مچانا شروع کر دیا کہ حاجی عبدالحکیم کی حویلی پہ حملہ کرو, ادھر مال ملے گا تمہیں, ادھر ریشم ملے گا, یہ میوے ملیں گے, چیزیں ملیں گی.
تو میری بڑی خالہ بتاتی ہیں کہ اسی حالت میں ایک لنگی میرے نانا نے جو ساری زندگی انہوں نے چکن اور بڑی نوابی ٹوپی اور پورے سٹائل میں رہے, ایک لنگی اور اپنی بیٹیوں کو اور اپنے بیٹوں کو لے کے نکلیں, بھاگے وہاں سے, بھاگے اپنی ادھر سے, جان سارا کچھ چھوڑ کے. ہاں, اور وہ بتاتی ہیں مجھے کہ وہ جب کیمپ لگ گئے تھے تو کیمپوں میں جب میرے نانا اسی لنگی کی حالت میں لائن میں لگ کے کھانے کے لیے تھے, تو وہ میری خالہ کہتی ہیں کہ ہم روئیں بیٹھ کے, یہ وہ باپ ہے. کیسے جذباتی لمحے سے گزرے ہوں گے. ہاں جی, تو آپ کہنے کا مقصد ہے کہ اس واقعے کو سنانے کا مقصد ہے کہ دیکھو کن کن لوگوں نے کیا کیا قربان کر کے آئے. ایسے آج اگر ہم نے عقل سے روشنی نہ لی, نہ سمجھا اس چیز کو, اور جذبے سے اپنی منزل کی طرف نہیں گئے, جو منزل اگر ہم نے ڈیفائن نہیں کی, تو یقین کریں دنیا میں کہیں ریلیونس پرماننٹ نہیں رہتی. ایسے ہی بالکل ٹھیک. آج اگر امریکہ کو جو عقل سے روشنی لینی ہے, روشنی آئی پی پیز کی بجلی کے تھرو لینی ہے, کیسے ذرا مجھے تھوڑا گائیڈ کر دیں. عقل سے روشنی آج کے دور میں روشنی دنیا آپ کو خود دیتی ہے. اچھا اچھا, آپ کو کسی سے لینے کی ضرورت نہیں. آپ نے بچوں کا ذکر کیا, آپ بات کر رہی تھی کہ ہم آنے والی نسل کو, آج کی نسل کو آپ ٹرینڈ خود کر ہی نہیں سکتے, جذبہ دے ہی نہیں سکتے. اس نے جذبہ اپنی عقل سے خود لینا ہے, اس نے جذبہ محسوس کر کے ایکسپیرینس کر کے لینا ہے. اس کو ہم بتا سکتے ہیں, لیکن اگر ہم نے قدر نہیں کی نا تو پھر مسئلہ ہے. جیسے اب آج کے دور کی میں بڑی ریلیونٹ آپ کو مثال دے رہا ہوں. انڈیا کا ہم نے ذکر کیا, یہ کیا ہے 2 مہینے میں ریلیونٹ ہو گیا. 2 مہینے لگے ہیں نا. اس سے پہلے کیا تھا, بگیسٹ اکانومی, بگیسٹ ڈیموکریسی, شائننگ انڈیا, ٹھیک ہے, شائننگ انڈیا, تھرڈ لارجسٹ, اور جی ڈی پی گروتھ کنسسٹنسی سے 6% سے اوپر جا رہی ہے. کیوں ریلیونٹ؟ میں ویسے آپ کی تھوڑی سی ایک انٹرجیکشن کروں. جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے ایک پروفیسر نے بات کی ہے, اس نے کہا کہ یہ ساری جعلی ترقی تھی. جو ترقی تھی وہ 2% میں ہو رہی تھی, اور نیچے 98% مائنس تھی جی ڈی پی. قاضی صاحب میں کیا کہنا چاہتا ہوں, میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج اگر امریکہ ہے نا, تو اس کے ڈالر کی طاقت ہے, اس کے سسٹم کی طاقت ہے. اس نے اگر اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھا ہوا ہے تو اس نے اپنی طاقت کے زور پہ رکھا ہوا ہے. اسی طرح ہمیں یہ سیکھنا چاہیے کہ وہ چائنا کے ساتھ اگر کمپرومائز کرتا ہے, کس وجہ سے کرتا ہے, یہ سوچنے کی بات ہے. ٹریڈ کی وجہ سے, انڈسٹری کی وجہ سے, کیونکہ چائنا اپنی ساری انڈسٹری کو گرو کر گیا اور اس کے بعد انڈسٹری نہیں ہے. ہمارے لیے آج اگر آزادی کے دن یہ سوچیں تو ہم نے اگر دنیا میں ریلیونٹ رہنا ہے تو ہم نے اپنی انڈسٹری کو گرو کرنا ہے, اپنے آپ کو گرو کرنا ہے. ورنہ پرماننٹ کچھ نہیں ہوتا. پرماننٹ وہی ہوتا ہے جو طاقتور ہوتا ہے. آج ہم جیتے ہیں تو دنیا مان رہی ہے نا, اگر ہارے ہوں تو سانو کنے پوچھنا سی. بالکل ایسے ہی ہے. سو طاقتور کے ساتھ سارے ہوں گے, اور طاقتور رہنے کے لیے جو ہماری نسل ہے اس کو 14 اگست سے یہ سبق لینا چاہیے کہ کون سا پاکستان تھا, آج کس پاکستان میں ہے, اور ہم نے کس پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے. اور اس کا راستہ بڑا سمپل ہے کہ ہمیں اپنے ہر شعبے میں ترقی کرنی ہے. اس ملک کو انڈسٹریلائز کرنا ہے. انڈسٹریلائز کریں گے تو یاد رکھیں اس آزادی کو منا سکیں گے, ورنہ تو پھر بلیک میلنگ ہے نا. اکانومی اور بزنس مین اور انڈسٹریز یا جو بھی ہیں وہ بھی ایک اکانومی کی جنگ, وہ اگر بارڈرز پہ کھڑے سپاہی وہ کر رہے ہیں تو اکانومی کی جنگ وہ لڑ رہے ہیں, اور ان کا سسٹم پورا ساتھ دے گا تو ہی وہ پاکستان کی اکانومک سچویشن کو بہتر کریں گے. گفتگو چل رہی ہے انڈیپینڈنس ڈے کے حوالے سے, سب بتا رہے ہیں اپنے اپنے قصے, اور جو لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں یا ہمارے ساتھی ہیں. اسٹے ود اس, ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہم نے واپس آتے ہیں کچھ نئے مزید مہمانوں کے ساتھ. جب سرزمین نے پکارا, سوچا نہ ہم نے دوبارہ, جب سرزمین نے پکارا, سوچا نہ ہم نے دوبارہ.
ویلکم بیک جی. جشن آزادی کی تیاریاں اور اس کو منانے کے لیے مطلب ہر کسی کا ایک الگ ہی جذبہ ہے, الگ ہی طریقہ ہے, اور اسپیشلی ہم جو جس طریقے سے ہم اپنے پلیٹ فارم میں ہمارے زبردست گیسٹ کے ساتھ منا رہے ہیں اور ایک فیسٹیوٹی کا ماحول ہے. اب روڈز پر نکلے, دن ہے رات ہے, نکلے سب آزادی کی طرح نا اس کو سیلیبریٹ کریں. اور سب سے زیادہ مزہ جو ہے وہ اس 14 اگست پہ اس وجہ سے اتنا زیادہ ہے کیونکہ ہم نے اپنے فیوریٹ اینیمی انڈیا کو بڑی زبردست قسم کی مات دی ہے. اور ابھی میرے ساتھ جو گیسٹ ہیں وہ کچھ چہرے تو ہمارے ساتھ ہیں لیکن کچھ نئے چہروں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے اور ان کو بھی ہم اپنے پروگرام میں شامل کرتے ہیں. اسار رانا صاحب تو ہمارے ساتھ پروگرام میں پرماننٹ گیسٹ ہیں, وہ تو ہمارے ساتھ ہیں ہی ہیں, لیکن اس وقت میرے ساتھ جو موجود ہیں بیرسٹر شاہد مسعود صاحب, یہ اسپیشلی آج کی ٹرانسمیشن کا حصہ بننے کے لیے آئے ہیں. پی ٹی آئی کے اہم رہنما ہیں اور ہمارے ویسے نیا دور میں ساتھ بیٹھتے ہیں ہمارے اور اپنے تجزیے اور اپنے جو پارٹی کا موقف ہے وہ بتاتے ہیں. تو ان سے کچھ پولیٹیکل گفتگو نہیں ہوگی, میں آپ کو پہلے ہی بتا دوں کہ پولیٹیکل گفتگو نہیں, آزادی کے حوالے سے ہم سیلیبریشن. اور فیاض ملک صاحب جو کہ نیوز 1 پر اسپیشل کرائم سیریز لے کر آئیں گے, اب کوئی بھی جرم چھپ نہیں پائے گا اور بہت ایک اسپیشل اور زبردست قسم کا پروگرام لے کر آئیں گے. تو آپ کو بھی جشن آزادی کی مبارکباد, ویلکم کہتے ہیں, آل دا ویری بیسٹ. اور جو ہمارے اب ٹرانسمیشن میں جو اسپیشل گیسٹ ہیں, اچھا جو پرنٹ میڈیا سے جنہوں نے جو پرنٹ میں یا نیوز پیپر پڑھنے کے جو شوقین ہیں, اب تو خیر فون پر ہی ساری خبریں آ جاتی ہیں, تو جو نیوز پیپر پڑھنے والے ہیں نا وہ اسپیشلی وہ جو ایک کارٹون سیگمنٹ ہوتا ہے نا جس میں ساری کہانی صرف ایک کارٹون کے ذریعے سمجھا دی جاتی ہے اور پورے کے پورے کالم بھی ہوتے ہیں, لیکن اگر جس نے سمجھنا ہوتا ہے وہ صرف ایک وہ کارٹون والا سیکشن جو دیکھ لیتا ہے. تو ہمارے ساتھ جاوید اقبال صاحب جو کہ پاسٹ 45 ایئر سے جنگ کے لیے اور 55 ایئر سے وہ کارٹونز بنا رہے ہیں اور پاکستان کی پولیٹیکل انٹرنیشنلی مطلب کوئی بھی کسی بھی قسم کی خبر ہے, ہی از این ایکسپرٹ ہاؤ ٹو ڈسکرائب ان دا کارٹونک شیپ. سر ویری وارم ویلکم اور خوش آمدید, اور جشن آزادی کی بھی آپ کو بہت بہت مبارکباد. اور احمد رضا قصوری صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, ہمارے ساتھ ویڈیو لنک میں وہ موجود ہیں, وہ بھی ٹرانسمیشن میں اسپیشل ہمارے گیسٹ ہیں. سر آپ کو بھی جشن آزادی کی بہت بہت مبارکباد. آپ سے بھی بڑے زبردست قسم کے ہم نے قصے کہانیاں سننی ہیں اور میں آپ سے سٹارٹ کروں گی. جاوید صاحب یہ بتائیے, چلے آپ ایک ایسی کرٹیکل نظر سے آپ دیکھتے ہوں گے پورے کے کوئی ایسی چیز, کوئی ایسی یادگار مومنٹ یا کچھ ایسا ایموشنل کوئی ایسی چیز جو آپ نے بنائی ہو اور وہ آپ کے دل کے بڑے قریب ہو, اور اسپیشلی پاکستان کے لیے آج چونکہ ہم انڈیپینڈنس ڈے کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, سو اینی تھاٹ فار دیٹ؟ میرا خیال ہے کہ میں اور پاکستان تو ہم اکٹھے پیدا ہوئے ہیں تو ماشاءاللہ دونوں سلامت رہیں. جی شکریہ. تو جو میرے عزیز ہیں مائیگریٹڈ فرام جموں, تو راستے میں شہید بھی ہو گئے, پھر ایک اسٹرگل کا دور جو ہے فیملی کو دیکھا ہوا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے جیسے لوگ اور میری عمر کے لوگ یا مجھ سے تھوڑے سے سینئر جنہوں نے یہ ساری چیزیں بنفس نفیس دیکھی ہیں, ان کا کانسیپٹ جو ہے نا آزادی کا وہ بہت ڈیفرنٹ ہے. یہ نہیں ہے کہ صرف جھنڈے لگا دیے اور یہ ایک دن کا ہلا گلا کیا. یہ ہمارے لیے پوری کانسٹنٹ پورے سال پوری زندگی جو ہے یہ یوم آزادی کی جو اصل جو اسپرٹ ہے نا وہ ہمارے سینوں میں ہے کہ یہ ملک جو ہے اس نے بہت قربانیاں دی ہیں. اور آپ جیسے آپ کی فیملی کو اسٹرگل ہوتے اپنی آنکھوں سے خود دیکھا ہے آپ نے. جی جی. اور ہم نے جو ہے پاکستان کا وہ روپ بھی دیکھا ہوا ہے. اب ظاہر عمر کے سینئر میں ہو گیا ہوں, میں نے اچھا دور بھی دیکھا ہوا ہے. اچھا. ویلیوز بھی جو خاندان کی ہوتی ہیں تو اس میں یہ ہے کہ کوئی فراڈ نہیں کرنا, کسی کا دل نہیں دکھانا, رشتوں کا پامال ہی نہیں ہے. جی بلکہ میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے پیرنٹس نے یہ کہا تھا کہ جو شکلیں بگاڑتے ہیں نا آگے جا کے حساب دینا پڑے گا. تو میں نے اس کا ایک حل نکالا کہ میں کارٹون بناتا ہوں, میں جس کا کارٹون بناتا ہوں وہ اس سے خوبصورت ہوتا ہے. تو یہ بھی جو ہے وہ جس کا میں کارٹون بناؤں تو وہ بہانے سے دکھاتا ہے کہ لوگ کا یہ میرا کارٹون بنا ہے. تو اس میں ہر چیز جو ہے نا پازیٹیوٹی اگر ہو تو وہ ہاں ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے, بجائے کہ آپ کسی کی تصدیق کریں یا شکل بگاڑ دیں تو وہ لوگ اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, اینڈ دس از گڈ ایکچولی. پریشر صاحب اب
जो पाकिस्तान और इंडिपेंडेंस डे और जिस तरीके से हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, इंडिया को भी हमने रिसेंट इतनी ज़बरदस्त किस्म का मज़ा चखाया है, उसके बाद तो आज़ादी मनाने का मज़ा आ गया। बचपन में कैसे आप मनाते थे और अभी जो है ज़ाहिर है विद अ लॉट ऑफ स्टाफ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, तो अभी क्या डिफरेंस है? कुछ साल पहले तक किस तरीके से था? देखें, पाकिस्तान की जब बात आती है तो जज्बात, एहसासात और जो है जो इंसान के अंदर अपने वतन के लिए जो चीज़ें होती हैं ना जी, वो नाकाबिले बयान होती हैं। मतलब बचपन में थे तो झंडियाँ लगाना, परचम उठा के निकलना, और मुझे याद है चक्कर लगाना सारे दोस्तों के साथ मिलके बैठना। और मुझे याद है कि हमारे उधर मेरा गांव है कसूर में, तो वहाँ पे हमारा एक रिमोट से एरिया था, लैंडलाइन होते नहीं थे, एक टावर लगा होता था बहुत बड़ा जिससे सिर्फ एक ही गांव के अंदर फ़ोन होता था, और वो टावर काफ़ी लंबा था टावर जिस पे हम, और मैंने वो मुझे याद है कि 14 अगस्त पे प्रोग्राम बनाया, बल्कि एक इरादा किया कि इस टावर के पीक पे जाकर मैंने पाकिस्तान का झंडा लहराना है। तो मैं वो चढ़ते हुए तो पता नहीं लगा, मैं चढ़ता गया, जब ऊपर जाके मैंने झंडा बांध के जब नीचे देखा तो मतलब मुझे जो चक्कर आए, और उसके बाद फिर एक आदमी मुझे ऊपर लेने के लिए आया था, फिर मैं नीचे उतरा, अदरवाइज मेरे से उतरा नहीं जा रहा था। तो ये जज्बात तो हिम्मत कर ली जज्बे में कि करना है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। फिर वो भी दौर देखा जब बरतानिया गए पढ़ाई के लिए, तालीम के लिए, तो मुल्क से दूर होते थे। 14 अगस्त वहाँ पे ओवरसीज़ पाकिस्तानी बड़े जोशो जज्बे से मनाते थे। मुझे याद है अक्सर मतलब हम लोग कोशिश होती थी कि जब ये 14 अगस्त आती थी तो मैनचेस्टर वाली साइड पे जाते थे, मैनचेस्टर और बर्मिंघम तो वैसे ही सारे पाकिस्तानी, और बड़ी वहाँ पे भी रैलीज निकलती थी पाकिस्तानी झंडों के साथ, एयरफोर्ड में, बिल्कुल एग्जैक्टली। तो एक अच्छा था, मतलब याद भी आती थी अपने वतन की। एक बात है कि जो जन्नत पाकिस्तान है ना, वो दुनिया में और किसी कोने पे नहीं। वापस आए, इतना अरसा हो गया, जाते भी रहते हैं, लेकिन एग्जैक्टली। सो वो आपको वो चीज़, अच्छा फयाज मलिक साहब, आप जैसे बता रहे हैं बैरिस्टर साहब, आप भी क्या सबसे ऊंचा झंडा किसका होगा और सबसे बड़ा, इस पे कितनी लड़ाई होती थी कि सबसे बड़ा फ्लैग किसका होगा, उसकी तो मोहल्ले में बड़ी बल्ले बल्ले, इस तरह के कोई क्रिस्पी से मजेदार बात? मेरा ताल्लुक है अंदरून शहर से। ओहो, जब हमारे बड़े हिजरत करके आए अमृतसर से, तो हमने अंदरून शहर 12 दरवाजे जिसको कहते हैं, हमने वहाँ पे अपनी रिहाइश इख्तियार की। तो हमें सबसे बड़ा ये है कि ये झंडे, झंडियाँ और जो दीगर सामान है ये हमारे उधर बनता है, और एक बाकायदा तौर पर ना एक मुकाबलेबाजी की फिजा है कि कौन सबसे अच्छा सजाएगा, बालकोनी कौन सजाएगा, सहन में कौन झंडियाँ लगाएगा, छत पे झंडा कौन लगाए। और मैं दावे से कहता हूँ, मैं पूरे लाहौर की तो नहीं बात करता, अंदरून शहर में शायद कोई ऐसी छत हो जहाँ पे आपको झंडा ना मिले। और बकायदा वो बचपन में हम कहते थे कि वो इतनी बारीक गलियां हैं, लेकिन उसमें भी वो सेलिब्रेट थोड़ा सा आटा मिल जाए, आटे से झंडियाँ लगाना, यस यस, फिर स्लोशन से झंडियाँ लगानी, एक अलग जज्बा था। आज भी वो जज्बा है। आज हमारे बच्चे, हम अपने बच्चों को जब देखते हैं तो वो बिल्कुल उनकी भी वही फीलिंग्स हैं जो हमारी थी, और हमारी वो थी जो हमारे बड़ों की थी। मेरे दादा और मेरे 2 मामू वो शहीद हुए थे अमृतसर से पाकिस्तान आते हुए, वाघा बॉर्डर से हम लोग जब यहाँ पे आए थे। तो मुझे फख्र है कि हम शहीदों के वारिस हैं, हम अमीन हैं उन शहादतों के। तो हमें हमारे लिए दैट इज द सैक्रिफाइस जो लोगों ने किया। मैं पहले जैसे बात कर रही थी, हमने अगर आंख खोली है और हम आज़ाद मुल्क में सांस ले रहे हैं तो हम शायद उस फ्रीडम को रियलाइज नहीं कर सकेंगे। हमें दरअसल ना आज़ादी मिली है, और जिन्होंने हमें दी है, जिन्होंने हमें दी है, आज़ादी की कदर उन्हें है। एग्जैक्टली। लेकिन आपको ट्रांसफर करना है, जैसे जाहिर है आपके दादा, आपके मामू, वो सारी कहानियां आप अपने बच्चों को सुनाते होंगे, उनको बताते होंगे, भाई हमारी फैमिली ने कुर्बानियां दी हैं, दैट्स व्हाई आप इतना फ्रीली घूम रहे हैं। हम लुटे पुटे आए थे, बिल्कुल खाली हाथ। और उस वक्त मोहब्बत ये थी, जैसे सर बता रहे हैं, सर जावेद बता रहे थे कि सादे लोग थे, मोहब्बतें थी। एक घर में 6 खानदान इकट्ठे रहते, 6 फैमिली नहीं, 6 खानदान वो इकट्ठे रहते थे। भाईचारा, कुशादा थे, खाने की टेबल कुशादा थी, दस्तरखान कुशादा था, दिल बड़े थे।
اب تو ایک کنال کے گھر میں شاید 2 بھائی نہیں رہتے, تو اس وقت ایک مرلے کے گھر میں پتہ نہیں کتنے خاندان رہتے تھے. ہارڈ ٹائم میں یوزلی جو ہے نا آپ کی گرومنگ اور ٹف ٹائم جو ہوتا ہے اس سے میں آپ کی شخصیت بہتر ہوتی ہے. کمفرٹ زون میں تو شاید آپ ریئلائز بھی نہیں کر سکتے ہیں, آپ کی گرومنگ اس طریقے سے نہیں ہوتی ہے. بٹ میں اسپیشلی کوئکلی آپ کے پروگرام کی طرف آؤں گی. ہمارے ویورز کے لیے جو آپ کا پروگرام ہے, کیا اسپیشل چیز اور کیا انوکھا لے کر آ رہے ہیں, میں چاہوں گی کہ آپ اس پر بھی بات کریں. اچھا حفیظ صاحب, میرا پروگرام انشاءاللہ تعالیٰ جلدی نیوز 1 کی اسکرین پہ سب دیکھیں گے. میرے پروگرام کا نام ہے ویکینڈ پہ, نہیں ویکینڈ پہ نہیں, سیٹرڈے اور ٹیوزڈے پہ ہوگا میرا یہ پروگرام. اور یہ میرا پروگرام ہوگا, کرائم ہوگا اس میں بیوروکریسی ہوگی, اس میں عوام کے جو مسائل ہیں ان کے اوپر بات ہوگی, روڈ شو ہوں گے. پھر ان میں وہ جو آفیسرز, چاہے وہ بیوروکریسی کے ہیں چاہے وہ پولیس کے ہیں, وہ جو کہتے ہیں کہ امن و امان کا بول بالا ہے, ان کو بھی ہم شامل کریں گے. تو ان سے تلخ سوال جو ہیں وہ پوچھے ہیں میں نے اپنے پروگرام میں, اور میں مزید پوچھوں گا بھی. ٹھیک ہے, وہ جو کہتے ہیں کہ جی ہم نے امن قائم کر دیا, ہم نے عوام کے مسائل ختم کر دیے, وہ مسائل بھی ہم دکھائیں گے اپنے پروگرام میں. اور وہ سچ کتنا ہے, جھوٹ کتنا ہے, وہ بھی دکھائیں گے. اور جو کرائم کی سٹوریز ہیں ان پہ بھی ہم بات کریں گے. جو بلائنڈ مرڈر ہیں, جو بڑے بڑے جرم ہیں جن پہ آج تک کوئی بات نہیں کر سکا, جن کو آج تک کوئی سکرین پہ نہیں دکھا سکا, ہم وہ بھی دکھائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ اتنا ہارڈ کور قسم کا شو کرنے جا رہے ہیں ہمارے ساتھ. ہماری ٹرانسمیشن میں دا ٹفسٹ گائے بھی ہمارے ساتھ ویڈیو لنک پر ہے, احمد رضا قصوری صاحب. سر آپ بتائیے آپ کے کیا جذبات ہیں انڈیپینڈنس ڈے پر. مطلب بچے تو بڑے اچھے طریقے سے اس کو منا رہے ہیں, لیکن یوتھ کو جب آپ دیکھتے ہیں تو obviously آپ کے بچپن میں کیا آپ کی میموریز ہیں, پلیز would you like to share with us. دیکھیں میں نے پاکستان کو بنتے ہوئے دیکھا ہے. میں جب 47 about 9 years old تو میں نے پاکستان کو بنتے ہوئے دیکھا. اور قصور جو تھا وہ پہلا اسٹیشن تھا جب لوگ ہندوستان سے آتے تھے. قصور میں پہلی دفعہ وہ اسٹاپ آؤٹ کرتے تھے کیمپوں میں آ کے. تو my late father was a liaison officer between the army and the civil. تو وہ کنڈکٹ کر کے لے کے آتے تھے قافلوں کو. اور جب وہ رات کو آتے تھے تو وہ ہچکیاں مار مار کے روتے تھے, جو لوگوں کا جو زخمی حالت ان کو دیکھتے تھے. تو میں نے وہ بھی سارا منظر دیکھا ہے. پھر میں نے پاکستان کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا ہوا ہے. I was the only member of the parliament who went to Dhaka on 3rd March 1971. اگر وہ سیکشن جاتا تو آج ہنستا بستا پاکستان ایک ہوتا. وہ سیکشن نہیں ہوا تو پھر تاریخ ہے پاکستان ٹوٹ گیا, فوجیں ہار گئیں اور ہزارہ لوگ بے گناہ مارے گئے. تو آئی واز دی اونلی پرسن. جب بھٹو نے کہا کہ جو جائے گا ڈھاکے میں اس کی ٹانگیں توڑ دوں گا, اور جو جائے گا ڈھاکے وہ یک طرفہ ٹکٹ کو جائے گا 28 فروری 1971 کو اقبال پارک میں. تو میں واحد آدمی تھا جو اپنے ضمیر کی آواز پہ ڈھاکے گیا اور میں نے پاکستان کی تاریخ کے ساتھ حاضر بھائی. پھر میرے پر اسی سلسلے میں میرے پر 18 ہونگے ہوئے. I lost my father as a member of parliament. I have carried the dead body of my father on my shoulder. So مجھے اس ملک سے بہت پیار ہے. میرا پاکستان کے ساتھ ایک ہیر رانجھے والا تعلق ہے. اور اس بیک گراؤنڈ سے میں آپ سے بات کر رہا ہوں. چیز یہ ہے کہ پاکستان کے لوگ بہت شاندار لوگ ہیں, بڑی عظمت والے لوگ ہیں, بڑے ولولے والے لوگ ہیں, بڑے جذبے, بڑے معافی دینے والے لوگ ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ از ایکسٹریملی پور. ان کو پاکستان کے عوام کے جذبات سے. سر ایون دا لا میکرز, پلیز آپ تو لا ایکسپرٹ ہیں, کوئی اچھے قوانین ہی ہمارے کوئی ترمیم کر دے. بات یہ جی کہ وہ تو 26ویں ترمیم میں آپ نے سارے جو ہیں جو ایک آزاد عدلیہ کا جو کانسیپٹ تھا پاکستان میں, اس کو آپ نے ملیا میٹ کر دیا اپنی ذاتی مفادات کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. تو انفارچونیٹلی اسی بہت بڑا دن ہے. اسی بچے اور جوان اور سب لوگ بہت اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں, پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. بٹ لیڈرشپ از ایکسٹریملی پور.
extremely poor. सर बिल्कुल Not ठीक the है। answer. आज हम जिसको अभी जो हमें मार्का हक जिसकी हम बात कर रहे हैं, इंडिया को जैसे हमने शिकस्त दिया है, फोर्सेस को क्रेडिट जाता है, हमारी पूरी कौम को क्रेडिट जाता है कि कैसे वो खड़ी थी इस जंग के माहौल में। इस वजह से तो ये इंडिपेंडेंस में ये वो कहते हैं डबल मज़ा हो गया है सेलिब्रेशन का। और आपकी पूरी फैमिली जिस तरह आप बता रहे हैं और आपने अपनी आंखों से ये सारा प्रोसेस होते सब कुछ देखा है, कोई ऐसा वाकया वुड यू लाइक टू शेयर विद अस? कोई आपकी मेमोरी में कोई ऐसी चीज़ जो हमसे शेयर करें, स्पेशली आज के इंडिपेंडेंस के हवाले से? मेरा पाकिस्तान से ये ताल्लुक है कि मेरे नाना नवाब मोहम्मद इस्माइल खान, he was number 2 after Qaid Azam in All India Muslim League. Qaid Azam was the president of All India Muslim League, Yes. और मेरे नाना जो थे president of All India Muslim League Action Committee, तो he was number 2 person. लेकिन एक All India Muslim League का एक रेजोल्यूशन था कि जो क़यादत हिंदुस्तान में रह जाएगी वो वहीं मुसलमानों की को लुक आफ्टर करेगी। यस, हाँ। He didn't come. He stayed away in India. खलीकुज़्ज़मान वगैरह सारे आ गए, बाकी इधर आ गए, लेकिन my grandfather never came. He stayed, क्योंकि he said कि जिस हिंदुस्तान के लोगों ने, मुसलमानों ने मुझे सारी उम्र सेंट्रल असेंबली का मेंबर चुना, आज उनके मुश्किल वक्त में मैं पाकिस्तान आ जाऊं, तो अगर वो आते थे he would have been the first prime minister of Pakistan. तो मेरा तो पाकिस्तान के साथ बड़ा गहरा नाता है। और ये मेरे नाना जो थे, he was twice वाइस चांसलर ऑफ अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, जो कि जहाँ जो जिसको कायद आज़म कहते थे, ये मेरा इंटेलेक्चुअल कंटोनमेंट है, क्योंकि जो सिखा है पाकिस्तान का उसके 2 ही होते हैं, एक अलीगढ़ मूवमेंट और दूसरी पाकिस्तान मूवमेंट जी। सो मेरा इस पाकिस्तान के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो कायद आज़म का तस्वर था, जो कायद आज़म ने दिया 11 अगस्त 1947 को, वो 1947 को वो अगर कायद आज़म को जिंदगी वफा देती और वो उनके तस्वरात जो हैं वो अगर पाकिस्तान की सरजमीन पर लागू हो जाते तो आज पाकिस्तान बड़ा would be in a very better shape. Exactly. ये तो अब क्या है, सिर्फ दुआई थी कि काश ऐसा हो जाता, बट स्टिल अब जो जिस भी हालत में, जिस भी तरीके से, जितना भी मुल्क हमारे पास है, वी हैव टू लुक आफ्टर हिम, क्योंकि इसी की वजह से तो हम आज़ाद हैं, वरना आज़ादी का और मकसद क्या है? ट्रांसमिशन का सिलसिला ऐसे ही जारी है, बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू हो रही है। छोटे से ब्रेक के बाद वापस आते हैं। जब सरज़मीं ने पुकारा, सोचा न हमने दोबारा, जब सरज़मीं ने पुकारा, सोचा न हमने दोबारा। जश्न आज़ादी के रंग सेलिब्रेशन का सिलसिला जारी है और हम भी बड़ी मज़ेदार किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं, और वो तमाम यादें बचपन की या फिर हमारे बड़ों ने जो हमें कहानियाँ सुनाई हैं, हमें बताया कि किस तरीके से इस वतन को हासिल किया है। मैं राज साहब, हम जो है वो डिस्कस कर रहे थे कि हम बचपन में किसी और तरीके से, पता है वो यादें, वो मीठी यादें, और वो तब आपकी कोई ऐसी याद, कोई मतलब कोई ऐसी शरारत, जैसे बैरिस्टर साहब ने बड़ा मज़ेदार किस्म का वाक़या सुनाया, तो कुछ ऐसा आपने भी बचपन में कोई किया, या आप भी ये लड़कों की तरह बाजे बजा बजा के आज़ादी का जश्न मनाते थे? नहीं जी, मुझे कभी इस तरह इत्तेफाक नहीं हुआ, लेकिन ज़ाहिर है सारे अदवार गुजारे हैं बचपन से लेके यहाँ तक, तो सारे रंग ज़िंदगी के देखें। लेकिन मैं चाहूँगा कि जिस तरह पहले कोई दोस्त बात कर रहे थे जब मैं बैठा हुआ था, तो मैं एक ज़ाती वाक़या जो मेरे वालिद साहब से मुताल्लिक़ है वो मैं कहना चाहूँगा। मेरे वालिद साहब प्री पार्टीशन कबड्डी खेलते थे, और वो कायद-ए-आज़म का, वो बड़े जवान थे माशाल्लाह। वी 6 ब्रदर्स, मैं सबसे छोटा हूँ, और हालत ये थी कि हम सारे भी मिल के उनका मुकाबला नहीं कर सकते थे, 6 के 6 माशाल्लाह, इतनी उनकी वो थी। तो वो अमृतसर में कबड्डी खेलने के लिए गए। पहले वो कायद-ए-आज़म के नेशनल गार्ड्स में भी उन्होंने सर्व किया, तो वहाँ पे अंग्रेज़ कमिश्नर था, तो उन्होंने वहाँ पे कबड्डी इतनी अच्छी खेली, और अंग्रेज़ उस वक्त करते ये थे
کہ ان کے کمشنر یا ڈپٹی کمشنر جو سب سے بڑا جوان ہوتا تھا اس کو اپنی سپاہ میں بھرتی کر لیتے تھے کہ یار یہ بڑا جوان ہے تو اس کو پولیس میں لے لو، یہ بڑا جوان ہے اس کو اس طرح کر لو. تو انہوں نے وہاں پہ بڑا زبردست وہ گیم پیش کی، پرفارم کیا. تو انہوں نے کہا جی کہ اس جوان نو تھانے دار بھرتی کر دو. تو وہاں پہ اناؤنس ہو گیا جی یہ تھانے دار ہوں گے. اور یہ پری پارٹیشن کا میں سنا رہا ہوں. اور ہمارا چونکہ گاؤں بھی نارنگ منڈی سائڈ پہ وہ بارڈر کے بالکل ہی ساتھ قریب ہے، تو وہاں سے وہ انڈیا کے اس ایریے میں جاتے تھے، تو آنا جانا عام تھا، ظاہر پاکستان بنا نہیں تھا. تو اس کے کوئی مہینے کے بعد وہ انگریز سرکار کے لوگ ان کو لینے کے لیے آئے. واپس خیر گاؤں پہنچے تو اکیلے اپنے والدین کے وہ بیٹے تھے. تو والدہ نے رونا شروع کر دیا کہ جی آپ انگریزوں کے اس میں نہیں جا سکتے، آپ بھرتی نہیں ہو سکتے. اچھا. تو سارا گاؤں اکٹھا کر لیا رو رو کے. تو مہینے کے بعد وہ لینے کے لیے آئے تو یہ غائب ہو گئے. تو یعنی کہنے کا مطلب ہے کہ والدہ نے پوری طرح سے ایک طرح سے سوشل بائیکاٹ کر دیا کہ جی آپ اس میں نہیں جائیں گے. تو ہم کبھی زندگی میں ان کو کہتے تھے کہ آپ اس وقت تھاندار بھرتی ہوتے تو چلو ایس پی بن کے آپ ریٹائر ہوتے، ذرا ہمارا بھی کوئی ٹارچر ہوتا تھا. بالکل ٹھیک. خیر یہ تو میرا ایک ذاتی زندگی کا. لیکن ہمارا چونکہ بارڈر کے اوپر ہماری زمینیں بھی ہیں، گاؤں بھی ہے. فضا یہ جو پارٹیشن کا سارا ہوا اس میں ہمارے بزرگ خواتین یا بزرگ کہتے تھے کہ جدوں اجاڑے پہ گئے، وہ اس طرح کر کے اس کو نہیں یاد کرتے تھے. تو مطلب اس کا یہ تھا کہ پنجاب تقسیم ہوا ہے، پنجابی تقسیم ہوا ہے. ہمیں اس اینگل سے شاید سوچتے نہیں کہ یہاں پہ سارا اب دیکھیں نا جو تقسیم ہوئی ہے، اور اس آزادی جس آزادی کی ہم بات کر رہے ہیں، اس آزادی کو کسی نے پلیٹ میں رکھ کے ہمیں نہیں دیا. اس کے پیچھے ہزاروں بزرگوں کی قربانیاں ہیں، بچوں کی قربانیاں ہیں، ماؤں کی عصمتیں لوٹی، ہماری بہنوں کی عصمتیں لوٹی، جس طرح یہاں پہ واقعات سنائے گئے. اور ایک واقعہ اور بڑا ہسٹوریکل ہے کہ کینیڈا سے ایک سکھ ہمارا دوست ہے، وہ بڑی دیر سے رابطہ کر رہے تھے کہ یار میں نے آنا ہے پاکستان. ایک دن انہوں نے مجھے واقعہ سنایا. انہوں نے کہا جی کہ میری بہن رہ گئی تھی پاکستان. اچھا. تو میں ڈھونڈ کے تھک گیا ہوں، تو اب میں بڑی اچھی حالت میں ہوں، تو میں اس کے گاؤں جانا چاہتا ہوں. ناروال کے گکھڑ کے ایریے میں اس نے کہیں سے پتہ لگایا. پھر ہم وہاں پہ گئے. وہاں پہ جا کے ایک بندے سے پوچھا. اس نے کہا یار اس نام کی ایک خاتون ہوتی تھی، پھر اس نے ایک بندے سے شادی کر لی، پھر اس کے بچے ہوئے، تو آج کل پتہ نہیں ہو کدھر. قصہ مختصر کہ اس سکھ نے ایک مہینہ ادھر گزارا. اینڈ آف پنڈی کے اندر اس نے ایک جگہ تلاش کی جہاں سے مل گئی. اچھا. پتہ چلا کہ اس کی شادی یہاں پہ ایک ظاہر مسلمان کے ساتھ ہو گئی. تو اس کی بھی آگے 4 بچی ہیں. تو ابھی وہ سکھ ادھر سے ان کو پیسے بھیجتا ہے، اور وہ اس نے رو رو کے برا حال کر لیا. سو اس پارٹیشن کے نتیجے میں یہ ملک نہیں تقسیم ہوئے، یہ دل تقسیم ہوئے. اور اس پہ کسی کا دماغ ادھر اٹک گیا، کسی کا ادھر اٹک گیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو آزادی ہمیں ملی ہے اس کی قدر کر کے، اس کو مضبوط کر کے، پاکستان کی سرحدوں کو مضبوط کر کے، پاکستان کی اصل آزادی کی شکل سامنے لا کے اس میں حصہ ڈال کے ہم سب سے بڑا جشن آزادی منا سکتے ہیں. اور اس کو منانے کا جو اصل طریقہ ہے میں سمجھتا ہوں وہ یہی ہے. صرف جھنڈے لہرانے یا پٹاخے چلانے کا نام آزادی نہیں ہے. اصل چیز یہ ہے کہ آپ اپنے کردار کے ساتھ کس طرح آزادی کو منا رہے ہیں. اور جیسے قصوری صاحب کہہ رہے تھے کہ اس پاکستان کے ساتھ یا اس وطن کے ساتھ، اس مٹی کے ساتھ میرا ہیر رانجھے والا رومانس ہے. آئی تھنک سب کا ہی ہونا چاہیے ایک ایسی محبت، پاکیزہ محبت. آپ کا بھی اسی طرح کا ہے محبت کا؟ میری نظر میں تو رانجھا ہیرو نہیں ہے. کیوں؟ میری نظر میں تو قطعاً ہیرو نہیں ہے رانجھا. میری نظر میں تو قیدو ہیرو ہے، جس نے اپنی غیرت کی حفاظت کے لیے میدان میں آیا. وہ ایک چھٹے ہوئے بدماش سے جو رات کو ڈیٹ مارنے کی کوشش کرتا ہے اس کے راستے کی رکاوٹ بنا، تو غیرت کا نشان تو قیدو ہے. نہیں کہاں دو محبت کرنے والا، کیا آپ کو لگتا ہے غلط ہے؟ آپ کیسی بات کر؟ نو آئی ہیو ٹو ڈیفر. ابھی سن لینا، بات سن لینا، سن لینا. یہ میں ایک مثال دیتا ہوں. یہاں ہم 4 لوگ بیٹھے ہیں، کیا ہم اپنی کسی عزیزہ کو اجازت دیں گے کہ وہ کسی بندے سے رات کو جا کے ملائے؟ ٹیل می ون تھنگ. دیں گے؟
नहीं पसंद की नहीं मुझे नहीं मेरी बात पसंद छोड़ दें, पसंद है ना, पसंद तो छोड़ किसी देना। को भी हो पहले जो सकती है। मैं पूछ रहा हूँ मुझे बताया क्या हम इजाजत देंगे? नहीं देंगे। अब फिर मैं आपसे दूसरी तरफ हमारी बात, हम आजादी की बात कर रहे हैं, आई डोंट वांट, मैं चलें, बहुत सब आ और जाए। मैं सही एग्जांपल के साथ मैं आपसे बहुत मुख्तलिफ इस पे मतलब आ सकती हूँ, बट आई डोंट वांट गो विद द विमेन और हम कोई औरत मार्च वाली बात नहीं करेंगे। दूसरी बात हाँ, सुनिए, ये ये exactly। आप यौम आज़ादी का हाँ जश्न जी, मना रही हैं, हाँ जी, पिछले पौने घंटे से मुझे बिठाया, आपने मुझसे बात ही नहीं की। नहीं हैं? क्यों भाई? आपने 5 गेस्ट भुगता दिए, उसके बाद मेरी तो भाई मैं एहतजाज करता हूँ, मैं पाकिस्तानी हूँ। आपने अगर आप मुझे इस प्रोग्राम में अकलियत भी समझती हो तो झंडे में मेरा सफेद रंग मौजूद है, अच्छा ले उसे कोई नहीं छीन सकता। आपसे नया दौर ठीक है में ना? सबकी गुफ्तगू होती है, आप लोग पूरा 45 मिनट्स बोलते हैं। आज हमारे साथ गेस्ट और हैं तो उनको हम मौका नहीं, दें। गेस्टों को टाइम दें। यानी Yes, मैं आप exactly। कह रहे हैं कि मैं वो अब्बा हूँ आप जो शादी आज- की तारीख तय होने लगती है तो उसे कहते हैं दही ले आ तू आप जाके। आज होस्ट हैं, आप आज गेस्ट नहीं है या एनालिस्ट नहीं है, आप दोनों आज होस्ट हैं मेरे साथ। अच्छा, तो नहीं टाइम गेस्ट का है। वैसे मैं अर्ज कर रहा हूँ कि देखें, जो मोहब्बत है ना, वो कहते हैं बनेगा क्या जो इश्क में हो गया नाकाम, मुझे तो और कोई काम भी नहीं आता। तो हम तो वो लोग हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी इश्क के नाम कर दी, और इश्क इस धरती इस मट्टी से, बिल्कुल ठीक है। हमारे पास तो और कोई ऑप्शन ही नहीं है। ना मेरे बाप जायदाद छोड़ के मरा, ना मेरी बाहर कोई जायदाद है, ना मेरे फ्यूचर बच्चों का बाहर सेफ है, ना मैं गर्मियों की छुट्टियों में बाहर जाता हूँ, ठीक है, ना मेरा कोई कारखाना है, ना बंगला है। मेरा तो ये इश्क यही मट्टी है, क्योंकि मैंने इसी मट्टी में दफन होना है, मेरा बाप भी इस मट्टी में दफन है। सो हमारे इश्क जो है वो बड़ा डिफरेंट, और हम दूध पीने वाले मजनू नहीं है, हम खून देने वाले मजनू हैं। बिल्कुल ठीक है। इस वतन के हुर्मत के लिए हमने वो भी कर्ज उतारे जो हम पे वाजिब नहीं थे। बिल्कुल तो ठीक। मैं समझता हूँ कि हम या आप या सब, हम पाकिस्तान से मोहब्बत तो इस पे तो डिबेट ही नहीं है, नहीं, हाँ। ये तो उनसे करनी चाहिए जिन्होंने इस वतन के खजानों को लेके कहीं और ले चले गए, ठीक है ना। हम तो यही रहेंगे और इसी से मोहब्बत करेंगे। जावेद साहब, एनी गुड मैसेज ऑन दिस इंडिपेंडेंस डे, कोई मैसेज यूथ के लिए खास तौर पे, क्योंकि आगे उसी ने रिप्रेजेंट करना है पाकिस्तान को। मेरा ख्याल है कि झंडा जो है ये बड़ी एक अकीदत का निशान है, और हम लोग झंडियाँ लगाते हैं बड़े प्यार से, बल्कि कभी कभी तो बड़े पुरानी बात है जबकि झंडे डीसी के कार पे भी लगता था, उसके दफ्तर पे भी लगता था, तो लोग एक दिन के लिए अपने आप को वो समझते थे हम वजीर हैं, हाँ, हम सफ़ीर हैं, तो वहाँ तक बात ठीक है। लेकिन जो झंडियाँ हैं ना, ये इनकी जो बाद में जब फंक्शन ख़त्म हो जाता है, नीचे जो उसकी बेहुरमती होती है, वो मेरा ख्याल है वो, हालांकि झंडे में जो डंडा होता है कमाल उसका होता है, लेकिन ये गलत बात, आपने बड़ी सही बात की है कि हम लोग भूल जाते हैं और हम बेहुरमती कर देते हैं। और नहीं, ये झंडियाँ पाँव में आ रही होती हैं, और कोई जब लगाने के बाद उसको हिफाजत से उतारनी भी चाहिए, मेरा ख्याल है उतारनी भी चाहिए। बिल्कुल ठीक है, और इसको जमीन पे नहीं गिरना चाहिए, क्योंकि आपने सिर्फ लगा दी खुशी खुशी में, वो बात नहीं है, आपने उसको जमीन पे भी नहीं गिरने देना, ना पाकिस्तान की इज्जत को, ना पाकिस्तान के परचम को। बैरिस्टर साहब, कोई मैसेज? देखिए, मेरा ये ख्याल है और मैं समझता भी हूँ कि ये जो यौम आज़ादी है, इसके अंदर हमें अपने पिछले अदवार के अंदर जो गलतियाँ, कोताहियाँ, कमियाँ हुई, उनको देखने की ज़रूरत है कि उनको कैसे हम अपनी रेक्टिफिकेशन कर सकते हैं, कैसे हम अपने आप को बेहतरी की तरफ लेकर जा सकते हैं। गलतियाँ, कोताहियाँ, कमियाँ हुई जिसकी वजह से आज हमारे ये हालात हैं। नौजवान नस्ल जो है वो आज शायद बहकी हुई है, जिस तरह पहले बात की, बाजे बजाने, इधर ये मोटरसाइकिल के सलेंसर निकाल के, मतलब ये किस किस्म की तरबियत है हमारी, बल्कि ये तो ट्रेंड आ गया, कहाँ से आ गया। बल्कि ये तो होना ही चाहिए कि बुजुर्गों के पास बैठ के जिस तरह के इंफॉर्मेटिव प्रोग्राम्स हैं, उनको अपनी तारीख को बताया जाए कि पाकिस्तान किस तरह मार्ज़ वजूद में आया था। स्पेशली स्कूल्स में छुट्टियां नहीं होनी चाहिए, कोई स्टडी ना हो, इस किस्म के ड्रामाज या कोई ऐसे स्पीकर्स को इनवाइट किया जाए। मैं थोड़ा हैरान होता हूँ, बल्कि ये लम्हा फिक्रिया भी है कि पाकिस्तान के अंदर पिछले, जब मैं बचपन में था, जवानी भी देखी, यहाँ पे 14 अगस्त थी, फ़लस्तीन के मामलात थे, कश्मीर के मामलात थे, रैलीज निकलती थी, और बच्चों के लिए स्पेशली प्रोग्राम्स डिस्ट्रिक्ट काउंसिल हॉल के अंदर होते थे,
कॉलेजेस के अंदर होते थे, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर होते थे। लेकिन अब मैं देखता हूँ कि बैरूनी ममालिक के अंदर तो रैलीज़ निकल रही हैं फ़लस्तीन के हक़ में, कश्मीर के हक़ में निकल रही हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर वो आज़ादी नहीं है शायद कि उस तरह से वो रैलीज़ निकल रही हैं, ना उस तरह से नौजवान मुतहरिक हो रहा है। और वो मुतहरिक हो किस चीज़ के लिए रहे कि सलेंसर उतार दिया बाइक का और चल पड़े और बाजे बजा दिए। ये तो हमारी कम अज़ कम चीज़ें नहीं थी जिनको हमने कैरी करना है। तो मेरा ये ख्याल है कि इन चीज़ों को सोचना चाहिए, देखना चाहिए, और पाकिस्तान जो है, जो सबसे पहले पाकिस्तान का नारा है, उसको लेकर जाना चाहिए। एक चीज़ मैं कहूँगा कि ये जो हम बाजे बहुत ज़ोर ज़ोर से बजाते हैं ना, ये भी हमारे अंदर की घुटन की अलामत है। जब हमें ये फील होता है ना कि पूरा साल हमें ना बोलने दिया जा रहा है, ना हमें सुना जा रहा है, फिर हमें मौका मिलता है तो हम चीखते हैं, हम शोर मचाते हैं कि आज का दिन तो कम से कम हम बोल सकते हैं। 364 दिन तो हमारी आवाज़ किसी ने नहीं सुननी। आज का दिन हम अपनी मर्जी से आवाज़ निकाल सकते हैं। बाजा बजाने की बदतमीजी अपनी जगह पे, लेकिन इसके पीछे एक फिलॉसफी ये भी है कि जब घुटन बहुत बढ़ जाती है ना, तो जब मौका मिलता है तो फिर बाजे बोलते हैं। क्या कहेंगे आप राहत साहब, बाजों के अलावा हट के कोई पैगाम, कोई मैसेज? देखिए फिर साहब, हम एक हजूम है, बदकिस्मती से हम कौम नहीं बन पाए और नेशन बिल्डिंग पे काम बहुत कम हुआ है। जो यूथ आज पाकिस्तान को विटनेस कर रही है, ये अगले 50 साल ये रेलेवेंट रहेंगे, और आज इस नौजवान नस्ल के ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है। इनको वतन से मोहब्बत का वो सबक सिखाने की ज़रूरत है जो उनको समझ आता हो। ज़बरदस्ती कोई महब वतन नहीं बन सकता और ना बनाया जा सकता है। मैंने पहले भी बात की कि रियासत के साथ एक शहरी का एक एग्रीमेंट होता है। रियासत जब शहरी को ऑन नहीं करती तो नतीजे में शहरी भी रियासत को ऑन नहीं करता। दुनिया में आपने देखा कि शहरी दिल से खुश होकर 50% तक टैक्स देते हैं, क्योंकि रियासत वापसी उनको सब कुछ लौटा रही होती है, हेल्थ की शक्ल में, एजुकेशन की शक्ल में, सिक्योरिटी की शक्ल में, वगैरह वगैरह। तो जब आप सब कुछ रियासत को दे रहे होते हैं तो वापसी पे रियासत उस तरह से नहीं कर रही होती, तो फिर हुबल वतनी बातें तो की जा सकती हैं, लेकिन वो चीज़ अंदर से पैदा नहीं होती। वो ये बात है ना, देखें कि बड़ा ज़रूरी है कि आज के दिन हम अहद करें कि हम अपनी रियासत के अंदर शहरियों को भी ऑन करेंगे, अपने नौजवानों को भी ऑन करेंगे, और नेशन बिल्डिंग की तरफ जाएंगे। और आज़ादी का असल मफहूम वही है कि आज़ादी को देखें, आज़ादी हासिल कर लेना, जंग एक जीत जाना और उसको सस्टेन रखना सबसे बड़ी बात होती है, उसको लेके आगे चलना। और वो आज की इस आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ एक ही शक्ल में हो सकता है कि आप इकनॉमिकली इस काबिल हो जाएं कि आप इस आज़ादी को लेके भी चल सकें, और आपकी जो नई नस्ल है, पूरी कौम है, उस पर फ़ख्र करें। और आपको तो मेरा क्या ये बहुत बड़ा चैलेंज है हमारी लीडरशिप के लिए। बिल्कुल ठीक है। और ऐसे ही है कि आपको फिर नौजवान नस्ल को ब्रेन ड्रेन ना हो पाकिस्तान के अंदर से। राना साहब, बिल्कुल ऐसे ही है। और पंजाबी कहते हैं डुले वेरा दा कुछ नहीं बिगड़िया। अभी भी हमारे पास वक्त है। अभी भी अगर हम अपनी माजी की गलतियों को समझते हुए अपना अगला फ्यूचर जो है प्लान अच्छा कर लें तो कुछ नहीं को बिगड़ा है। वो क्या एक लतीफ़ा कहते हैं, खालिस्तान जब बन गया ना तो उनकी काबीना बैठी कि भाई हम खालिस्तान को तरक्की कैसे दें। तो उन्होंने कहा कि देखें जी, जिन जिन ममालिक ने ताकतवर ममालिक से जंग की और वो हार गए, उन्होंने तरक्की की। कहते जैसे जर्मन हार गया, जापान हारा, जैसे क्या कहते हैं इटली हारा, तो हम भी ऐसा करते हैं कि हम किसी ताकतवर मुल्क से जंग करते हैं, हारेंगे तो तरक्की कर लेंगे। आइडिया बड़ा वंडरफुल था, सबने तालियां बजाई। एक बीच में राणा बैठा हुआ था, उन्होंने कहा राणा साहब तुसी क्यों चुप हो? कहता पागल है, सोचो जो जीत गए तो की बढ़ेगा साढ़े। तो भाई ये कि हमें आगे बढ़ना है, ठीक है, और हमें पॉजिटिवली आगे बढ़ना है। और जमहूरियत का मतलब जमहूर है, जमहूरियत की इकाई जमहूर है, आम आदमी है। हम जब वो तरक्की कर जाएगा, मुल्क तरक्की कर जाएगा। ऐसे ही है। और तरक्की कहीं मतलब ये नहीं होती कि आपके घर में एसी लग गया है, फ्रिज आ गया है। तरक्की है कि आप ज़हनी तौर पे कितना आसूदा है। जब आप बड़े दौर देखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में गुर्बत थी, ठीक है ना, मायूसी नहीं थी। उस दौर में लोगों के पास खाने को रोटी नहीं थी, लेकिन बेबरकती नहीं थी। यकीन था, अज़म था, तकवा था। हम वो चीजों से दूर चले गए।
हमें जो तकवे की सबक दे रहा होता है वो 1.5 करोड़ की प्राइडो में आके हमें तकवा की सबक दे रहा होता है। तो जब तक जो लोग हम पे गवर्न कर रहे हैं वो हम जैसे नहीं होंगे, कुछ नहीं होगा। मुल्क, कानून, तरक्की, इंसाफ सब कुछ तब होते हैं जब जमहूर और रियासत एक जैसी हो जाए, और ये हो जाएगी इंशाल्लाह। पाकिस्तान बना है तरक्की के लिए, और ये मेरी दुआ है अच्छे दिन आएंगे कि हमेशा ए वतन तू सदा मुस्कुराता रहे। ये मेरे शानुद रहमान साहब भाई हैं, उनका एक मिली नगमा, मैं वो एक आपको उसका जुमला मैं सुनाता हूँ। वो कहते हैं, ए वतन तू सदा मुस्कुराता रहे, गीत गाता रहे, ए वतन हमारी दुआ है ये। क्या बात है। अच्छा, आप जो बात कर रहे हैं ना, प्रोग्राम का स्टार्ट में ही जावेद साहब ने ये बात की थी। जावेद साहब, मैं इसको क्विकली मैं आपसे, पहले स्टैंडर्ड्स ये नहीं थे कि हमारी जो स्टेटस है वो नहीं था कि बड़ी गाड़ी होगी तो खुशहाली आएगी, जैसे आपने कहा घर में एसी लगेगा तो खुशहाली आएगा। पहले तो इस किस्म के स्टैंडर्ड्स नहीं थे। ये इतनी जल्दी क्यों हमने ये इस किस्म के स्टैंडर्ड्स बना लिए हैं? विद इन फ्यू ईयर्स ऐसा हुआ है। अच्छा, मैं हैरान हूँ कि जब हम छोटे थे तो हमारे जो बुज़ुर्ग थे, वालदा जो है, एक छिकू पे सालन और रोटियां होती थी। कोई मेहमान आया वो खाली नहीं जाना, कोई फ्रिज नहीं होता था, कोई कूलर नहीं होता कोई था, स्टोर करके खाने रखने, व्हाट्सएवर। इतनी बरकत जो घर थी, में बना हुआ है, बरकत थी। हम 8 बहन भाई थे तो गोश्त कितना आता होगा, 1 पाव आता होगा, या और जो खत्म ही नहीं होता। जो कसाई था ना, इतने खूबसूरत तरीके से वो मुसव्वर की तरह गोश्त बनाता था। एक बोटी आपको मिल जाए, उसका जो मज़ा है ना, अब आप यकीन माने 1 किलो गोश्त पड़ा होता है सामने, मज़ा नहीं आता। तो ये जो चीज़ें हमें बरकत उठ गई है। हम जो है ना, मिन हैसुल कौम शोबाज हैं। वो क्या कहेगा, ये क्या कहेगा, और इस चक्कर में हम बिल्कुल मारे गए हैं। और अभी भी जिस तरह इन्होंने कहा, डुले बेराना कुछ नहीं बिगड़िया। हमें ऐसा लीडर चाहिए जो सतार ईदी की तरह कपड़े पहने हो और उसी तरह का बिहेवियर करे, समझिए ना। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये शोशा और ये जो इसने बहुत बुरा हाल कर दिया ऐसे। और जितना आप शो ऑफ करेंगे ना अब की सोसाइटी में, बैरिस्टर साहब, यू विल एग्री कि आपको उतनी रिस्पेक्ट मिलेगी। आप सादा कपड़ों में चले जाएंगे तो आपको कहेंगे मामूली सा आदमी है, कोई आपको कोई वैल्यू नहीं, कोई रिस्पेक्ट नहीं देगा। चाहे आपके पास मॉरल वैल्यूज कितनी भी ज्यादा हैं, आप साइकिल पे या बाइक पर आए हैं, आप देखने का नजरिया ही आपको देख के बदल जाएगा। कि बात दुरुस्त है कि जो हमारे मॉरल स्टैंडर्ड्स थे वो तो बड़ी तेज़ी के साथ नीचे गए। हमारे माशरे ने तरक्की भी की, हमने फैशन के अंदर भी आए, हम लोगों ने पैसा भी कमाया, हम लोगों ने मतलब, लेकिन रिश्तों को शायद हम भूल गए। और हम लोगों ने मतलब, मैं यहाँ पे ये बात ज़रूर कहूँगा, जिस तरह मतलब हर फील्ड के अंदर पिछले दिनों हमारे जो है वो डिफेंस मिनिस्टर कहते हैं कि हमारे 90% ब्यूरोक्रेट्स की प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो उधर पोर्चुगीज़ में हैं। तो मतलब अगर मैं वो पुरानी अगर किताबें पढ़ूं, कुदरतुल्लाह शहाब को देखें, शहाब नामा के अंदर वो लिखते हैं कि हम लोग दरख्तों के नीचे बैठ के काम करते रहे 60s के अंदर। आज मैं जब ये जाता हूँ दफातर के अंदर देखता हूँ तो मतलब बड़े जो बाबू साहब हैं वो दफ्तर के अंदर मौजूद नहीं है, लेकिन चिलर्स चल रहे हैं और वो सुबह से लेकर शाम तक चल रहे हैं। वो आए हैं या नहीं आए, इट डज नॉट मेक एनी डिफरेंस। जिस रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं उनकी गाड़ी का बाहर एसी फुल स्पीड पे चल रहा है। यही मामलात हैं कि आज हम लोगों के अंदर वो जो मोरालिटी, जो हमारी बेसिस थी, जो हमारे जो मतलब जिस चीज़ के ऊपर हमारा मज़हब, हमारी हर चीज़ बेस कर रही थी, आज हम उन चीज़ों से हट गए। हमने वही जिस तरह पहले बताया कि हम लोग शो ऑफ करने लग गए, मतलब हम लोगों ने दिखावे की ज़िंदगी अपना ली। यूरोपियन लाइफस्टाइल हमने अपनाया, लेकिन अपना जो था, जो एक अपनाहट होती थी, एक चूल्हे पे बैठ के बच्चे माँ के पास बैठ के खाना खा रहे होते थे, एक मोहब्बत होती थी, रिश्तेदारियाँ थी, शादियाँ होनी तो 10-10 दिन मेहमानों ने बैठना और वो वहाँ पे महफिलें लगनी और एक खूबसूरत माहौल होता है। ये पाकिस्तान की सकाफत ही, ये पाकिस्तान के मिराज से। लेकिन आज एक ना दुकान पे ताला लगा हुआ था, उस तो लोगों का रश था, उस दुकान के खुलने का इंतज़ार कर रहे थे। एक माड़ा सा बंदा रश में घुसता था तो लोग उसे धक्का दे के बाहर फेंक देते थे, फिर घुसता था।
जब 5-7 दफ़ा हुआ तो बैठ गया, कहता लो फिर बैठ कर दे रहो, मैं भी ताला नहीं खोलना, ठीक है ना। तो इस तरक्की का ताला दुकान का जमूर के पास है, आम आदमी के पास। अच्छा फिजा, जो जिस दिन आप उसे ताला खोलने का मौका दे देंगे सब ठीक हो जाएगा। बरिस्टर साहब जो बात कर रहे थे ना, देखिए आज की ब्यूरोक्रेसी क्या कर रही है, और जिस शख्स ने ये पाकिस्तान बना के दी है उसका क्या था कि उसने अपनी तनख्वाह लेने से इनकार कर दिया था। उसने इतनी सादगी का मैसेज कौमी खजाने से कुर्सी आई थी तो उसको ऑफिस से निकाल दिया था। 48 में वो ब्यूरोक्रेसी को क्या कह के गए, और आज की ये पूरा सिस्टम और ब्यूरोक्रेसी क्या कर रही है। तो आप अपने इस्लाफ के जब नजरिए से, सोच से या नजरिया पाकिस्तान से हट जाएंगे तो फिर आज़ादी की हिफाजत उतनी मुश्किल हो जाएगी। हम बार बार इस पे जोर दे रहे हैं कि आज़ादी की हिफाजत अगर करनी है और इस पाकिस्तान को मजबूत करना है, तवाना करना है, तो फिर उस सोच से जुड़े रहना है जिसकी बेस के ऊपर ये पाकिस्तान बना था। That is very important. That is मैं very एक वाकया पढ़ रहा था कायदे आजम का कि वो इलेक्शन हुए जब वो, तो उन्हें जो पता नहीं फीफा ममदूर थी या कौन, नाम मुझे भूल रहा है, तो उन्होंने कहा कि मैंने ना 10 वोट डाले। कायदे आजम ने कहा हाउ, उनका मैं मुख्तलिफ उससे जाके डालती हूँ। कायदे आजम ने कहा आप जाएँ, वो 9 वोट कैंसिल करवाएं, मैं ऐसी फतह पे लानत भेजता हूँ जो बेईमानी से हासिल की जाए। ये कायदे आजम कौन रिकॉर्ड है वाकया, तो हम कायदे आजम को फॉलो करेंगे, चीज़ें ठीक हो जाएंगी। बिल्कुल ठीक है। और ये मॉरल वैल्यूज़ की जो बात हम कर रहे थे, यही बात है कि हमें पाकिस्तान की आज़ादी का तो जो जश्न हम मना रहे हैं, लेकिन आपस में मिल बैठ कर उसको किस तरीके से इकट्ठे सेलिब्रेट करना है और फैमिली इक़दार को जो वैल्यूज़ देनी है, दैट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट। जब सरज़मीं ने पुकार